अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। आप देख रहे हैं सच सवेरा और आज 14 अगस्त का दिन है, आज़ादी का दिन है। यकीनन अगर हम देखें 77 साल कबल जो कुर्बानियाँ दी गई और लाखों आप कह सकते हैं कि वहाँ से माजरीन फिर हज़ारों की तादाद में जाने गई, और अगर हम देखें तो खुदा खुदा करके ग़ुलामी की जंजीरें टूटी। लेकिन इस जो ख्वाब अल्लामा इकबाल साहब ने देखा था, मौद अली जिन्ना साहब की जो जदोजहद थी, आज अगर हम देखें वो रंग तो ले आई, लेकिन क्या आज उनके नज़रियात पर ये मुल्क का सिलसिला, इस निज़ाम ये अभी चल रहा है। बहरहाल मैं विश आपको भी 14 अगस्त की बहुत सारी मुबारकबाद। आज पूरी की पूरी आप ग्रीन और हमने बिल्कुल हमने कंबाइन ऐसा किया कि हम पाकिस्तान का परचम लगे। अगेन आप तमाम देखने वालों को सच सवेरा की टीम की जानिब से, सच टीवी की मैनेजमेंट की जानिब से आज जश्न आज़ादी जो है वो बहुत बहुत मुबारक हो। यकीनन ये खुशियों भरा दिन है, सबको सेलिब्रेट करना चाहिए। और आप देख रहे होंगे मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर, टेलीविज़न के अंदर जो है वो तकरीबात का सिलसिला जारी है, एक दूसरे को विश किया जा रहा है। और आज़ादी की जो फीलिंग है ना हरमीत, वो होती भी डिफरेंट है। भले ही इतने साल गुजर गए हो, लेकिन जब भी 14 अगस्त की बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि ये एक अभी ताज़ा ताज़ा सिलसिला है, एक एक्साइटमेंट होती है। और जाहिर बात है, आपने जो बात की अभी, जब मैं मुख्तलिफ शाहराहों से हम आ रहे थे और मुख्तलिफ जगहों में फ्लैग्स जैसे लगे हैं, और फिर हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ लोग डिफरेंट तरीके से, और फिर आपको पता है कि सोशल मीडिया का टाइम है, मुझे पता है आपने भी सेल्फी जो है इसके बाद अपलोड करनी है। लेकिन बहरहाल इस सारी सूरत-ए-हाल को अगर हम देखें, एक तरफ तो हर तरफ हरे भरे झंडों की भरमार है। फिर आपको याद है, अच्छा ये सिलसिला 1 अगस्त से शुरू हो जाता है, हर जगह रंग बिरंगी। और एक और चीज, स्कूल में जब हम थे तो मुख्तलिफ किस्म के जो थिएटर टाइप हम ड्रामेज वगैरह, फिर तकरीरों की तैयारी करना। वैसे हमने तकरीरें की हैं, बिल्कुल तकरीर तो यहाँ पे बहुत करते हैं, यहाँ तो करते हैं। मैंने अपनी स्कूल लाइफ में बहुत की, और मेरी पीटी टीचर को मेरा नाम याद होता था। जब भी ऐसा कोई इवेंट आता था तो वो मुझे सैरिश कहती थी, कहती थी वो सैरिश को बुलाओ। अच्छा ये देखे ना, इनका तकरीरों का मामला होता तो मैंने एक बंदूक उठाई होती थी, सिक्योरिटी के लिए मैं खड़ा होता था, क्योंकि स्कूल में जो बच्चे होते थे वो बड़े शरारती होते थे, और वो शायद उस मेरे जो टीचर थे उसको ऐसा लगता था कि कंट्रोल मैं ही कर लूंगा, तो वो एक स्काउट की होती थी एक बंदूक। वैसे आप इतने शरारती दिखते हैं, आपसे कंट्रोल हो जाते थे? हाँ हो जाते थे, शरारती था तभी तो कंट्रोल कर लेता था, क्योंकि शरारतियों का मैं महाराजा था। सो बहरहाल मैविश जो है, और अगर हम देखें अभी भी मैं देख रहा था कि मुख्तलिफ किस्म के तराने, मिली नगमे जो है, वैसे तो एसबीआर ने पहले से मिली नगमा जारी किया, और हमें अच्छा लगता है कि कभी कभी जारी कर लेते हैं ऐसे मौके पर, लेकिन जारी कर दिया। लेकिन बहरहाल मैविश हमारे बड़े खूबसूरत मेहमान भी बैठे हैं। हरमीत मेहमानों की जाने पड़ते हैं। बिल्कुल जी। आज बड़े खूबसूरत मेहमान हमारे साथ हैं, और आज की पहली मेहमान जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है। हरमीत, मैं हमेशा कहती हूँ कि ये सच सवेरा की, सच टीवी की ना टीम का एक, और इनके बगैर जो शो अधूरा होता है, चाहे वो आपको या मेरा। बिल्कुल। और हमारे बेशतर प्रोग्राम में आप नाज़रीन इन्हें देखते रहते हैं, दीगर टीवी चैनल पे भी आप इन्हें देखते रहते हैं, ना सिर्फ टीवी चैनल बल्कि इसके अलावा भी इनकी जो खिदमात है वो हमें नज़र आ रही होती है। और क्या एक खूबसूरत माशाल्लाह से शख्सियत, इनका अंदाज़े बयान बहुत ही खूबसूरत। और हरमीत में मुझे इनकी जो एक और चीज़ बड़ी अच्छी लगती है, जब भी ये बात करती है डिफरेंट एग्जाम्पल्स के साथ समझाने की कोशिश करती है। एक चीज़ मुझे अभी मेरे कुछ देर पहले उनसे बात जब हो रही थी, तो मैं ये जब मैंने क्वेश्चन किए, बहुत सारे तो कहती हैं कि भाई अभी पढ़ाई जो है ना बाद में की, और बाद में क्या क्या अचीवमेंट की, और फिर एक टास्क नहीं है, एक के बढ़ के एक। लेकिन सबसे बड़ी बात जो है मैविश, वो ये है कि मुल्क के मुख्तलिफ चीज़ों के हवाले से, लेजिस्लेशन के हवाले से अपना पॉइंट ऑफ व्यू, और साथ में प्रैक्टिकली जो है काम करना, ये बहुत बड़ी बात है। तो बिल्कुल जी, मेरी बड़ी अजीज जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, प्रोफेसर डॉक्टर अकीला आसिफ साहिबा हमारे साथ हैं जी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। जश्न आज़ादी बहुत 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 शुक्रिया मैविश, मैं आपका बेइंतहा शुक्रिया अदा करती हूँ जो आपने इतना अच्छा मेरा तारुफ करवाया, और मैं सच टीवी का और पूरी टीम का की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप मुझे ऐसे आम मौक़ों पे याद रखते हैं, और मुझे अच्छा लगता है कि मैं अपने मुल्क के लिए बात करती हूँ, और शायद इस धरती का हक अदा करते हैं। वैसे डॉक्टर साहिबा मेरा गिला है, शुक्रिया आपका अदा किया मैंने, नहीं कि मैं थोड़ा सुतला पड़ा। नहीं हरमीत, आपका भी, आपका असल में इंट्रोडक्शन उन्होंने करवाया। नहीं, मैंने बीच में थोड़ा सा मवाद डाला है। लेकिन बहरहाल एक और खूबसूरत मेहमान हमारे साथ हैं, उनको आप हमारे टेलीविजन के शोज में भी देखते हैं, काफ़ी एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं। और अगर हम देखें जो इस्लामाबाद बार है उनके वो प्रेसिडेंट भी रहे हैं, और इस वक्त वो अपनी जो यानी वहाँ पर ड्यूटी है वो भी सर अंजाम देते हैं। डॉक्टर सईद अमीर हसन, डॉक्टर साहब जश्न आज़ादी की ढेर सारी मुबारकबाद। डॉक्टर साहब, एक तो आप दोनों का शुक्रिया कि आपने वक्त दिया।
प्रोफेसर साहब, एक तरफ डॉक्टर एक तरफ प्रोफेसर, मैं और मैविश, वैसे तो ये पीएचडी है, मैं कंफ्यूज हूँ। तो आपसे जानना चाहेंगे कि आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है, बिल्कुल ऐसे। और अगर हम 77 बरस पहले जाए, क्योंकि आज की जेनजी या अल्फा इनको नहीं पता, हमने जो पढ़ा जो देखा, कहीं ना कहीं अगर 77 बरस पीछे चले जाए तो क्या वो जो तस्वीर आपके सामने आती, कौन सी ऐसी तकलीफ थी, क्या क्या हमारी जो पिछले पुश्तों ने वो सब कुछ सहा और उसके बाद ये पाकिस्तान वजूद में आया, लेकिन इसकी कुर्बानियां मैं चाहता हूँ उसमें थोड़ी सी आप नजर रोशनी डालें। जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा हरमीत के जेंजी और अल्फा जो हमारी नई जनरेशन हैं जिनको ये नाम दिए गए हैं, उनको वाकई ये नहीं पता और हमें उनको ये बताने की ज़रूरत है, क्योंकि इस वक्त ज़िंदगी सोशल मीडिया की वजह से या कोई ऐसे प्रेशर्स हैं साइकोलॉजिकली भी और वैसे भी हमारे माशरे के अंदर इतनी घुटन आ चुकी है कि हम उन बातों की तरफ तवज्जो नहीं दे पा रहे जिनकी तरफ होनी चाहिए, कि हम अपनी नौजवान नस्ल को उनका माजी याद दिलाए रखें। ये बड़ा ज़रूरी है ताकि हम अपने बुज़ुर्गों की कुर्बानियों को सराह सकें, क्योंकि जो लोग अपने बुज़ुर्गों की कुर्बानियों को और बुज़ुर्गों को याद रखते हैं वही कौमें जो हैं वो यूँ समझें कि वो अपनी कोर से या अपने मरकज़ से के करीब रहती हैं, और मरकज़ के करीब रहना बड़ा ज़रूरी है। तो नौजवान नस्ल के लिए ये बताना बहुत ज़रूरी है कि हमने ये वतन क्यों हासिल किया। हम लोग बरे सग़ीर पाक व हिंद में जब रह रहे थे, उस वक़्त हिंदुस्तान और मौजूदा बांग्लादेश और जो मुल्का इलाके हैं ये सारे के सारे बरे सग़ीर का हिस्सा थे, और ये जो उस वक़्त हिंदुओं और मुसलमानों और सिख ये सारी एक बरादरी की तरह रह रहे थे। लेकिन जब अंग्रेज़ आए तो एक कंपटीशन की फ़ज़ा या एक मुकाबले की फ़ज़ा पैदा हो गई, जिसमें बहुत सारा प्रेजुडिस भी आ गया। उस प्रेजुडिस की वजह से उनमें ग्रुपिंग्स भी हो गई, और उस ग्रुपिंग की वजह से फिर हमें मुसलमानों को ये सोचना पड़ा कि उनके लिए अलहदा वतन होना चाहिए। बड़ी खूब बात आपने की, और इसमें कोई शक नहीं है कि कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ें सामने आई और जुल्म और बर्बरीत की नई नई दास्तानें रकम होने लगी, और जाहिर बात है कि कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें जो हैं वो बदलाव आना ज़रूरी था। सो मैविश डॉक्टर साहब भी बैठे हैं, डॉक्टर साहब से भी हम जानते हैं थोड़ा, हमने तारीख को जो है वो उस पर बात करने की कोशिश की। आज़ादी का हम बड़ा नारा लगाते हैं, आज़ादी की बात करते हैं, ज़िंदगी के हर छोटे बड़े मामले में भी हमें आज़ादी चाहिए होती है, लेकिन ये जो 1947 की आज़ादी थी ये एक बहुत बड़ी आज़ादी जिसे हम कभी भी भूल नहीं सकते, और वी आर लकी कि हमें ये आज़ादी मिली क्योंकि दो कौमी नज़रिया की बुनियाद पर ये चीज़ हुई। मैं चाहूँगी आज़ादी को थोड़ा सा आप डिफ़ाइन करें, क्योंकि हमारे आज की जो जैसे जेनज़ी और अल्फ़ा की बात हुई, हम जो सही एक मायनों में हकीकी आज़ादी जिसे कहते हैं ना, हम इसके मीनिंग नहीं समझते। तो ज़रा एक्चुअल आज़ादी होती क्या है, ज़रा इसको डिफ़ाइन करें। हाँ डॉक्टर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। आज़ादी का जो मतलब है ना वो बंदा सिर्फ वही जान सकता है जिसने कैद काटी। जो आज़ादी से दूर रहा ना, आज़ादी को सही तरह से वही समझ सकता है। हमें चूँकि विरसे में मिली है, हमें शायद इसकी इतनी कदर नहीं है। दुनिया के कुछ ममालिक में हम देखते हैं कि उनको शिनाख्त नहीं मिलती, उनके लिए बड़े प्रॉब्लम्स होते हैं इस हवाले से। कहीं ट्रैवलिंग के मामलात, कहीं वो अपने ही घर में बमबारी हो रही है और वो कहाँ से कहाँ जा रहे हैं। आज़ादी का तो उनसे भी पूछा जाए कि आज़ादी होती क्या है। जो आज़ादी हमें मिली है 1947 में, वो भी ज़ाहिर है जिस तरह से प्रोफेसर साहबा ने बताया कि वो उसमें भी बड़ी कुर्बानियाँ हैं, उसमें भी बहुत लोगों ने अपनी जो सलाहियतें हैं वो मनवाई हैं, और उसके बाद कहीं जाके आज़ादी मिली है। तो आज़ादी जो है वो नाम ही उस चीज़ का है जब आप किसी भी मुशक्क़त और कैदोबंद में मुब्तला हैं और उससे निकल रहे हैं। निकलने के बाद आप महसूस करते हैं कि ये आज़ादी है। तो हमारा मुल्क जो है वो अभी आज़ाद है, हम आज़ादी का सांस ले रहे हैं। मतलब ये बात अलग है कि यहाँ हम कुछ चीज़ों की वजह से ख़ुद को आज़ाद नहीं समझते, या कभी वो इंटरनल हमारे जो मामलात हैं वो अपनी जगह हैं। लेकिन हकीकत में अगर देखा जाए तो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को अगर आप देखते हैं, मुख्तलिफ कौमों को अगर आप देखते हैं और उनसे आप मुवाजना करते हैं, तो पाकिस्तान में जो लोग रह रहे हैं वो सबसे ज़्यादा आज़ादी इंजॉय कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा आज़ादी इंजॉय कर रहे हैं। अभी भी आप बाहर से आए हैं, आप देखते आए हैं कि किस तरह से लोगों ने इसको सेलिब्रेट किया है, किस तरह से लोग इसका जश्न मना रहे हैं, किस तरह से लोग आज़ादी में सुख का सांस ले रहे हैं।
تو آزادی جو ہے وہ ہمارا ایک جو بنیادی حق بھی ہے اور بنیادی چیز بھی ہے جو ہمیں میسر آنی چاہیے. اور سوشل میڈیا پہ تو کچھ خیر وہ بھی آ رہے ہیں کہ کہتے ہیں کہ کیا شادی شدہ مرد بھی آزادی کا جھنڈا لگا سکتا ہے. اچھا ویسے مزے کے جو ہے نا بڑے ماہر ہیں. ہاں نہیں وہ ضروری ہے, آپ ایکسپیرینس ہونا چاہیے. پروفیسر صاحب بات تو ٹھیک کی ڈاکٹر صاحب نے, اس میں کوئی شک نہیں کہ ایسے ایسے علاقے جہاں پہ میں خود ٹریول کیا ہوں, بہت ساری چیزیں میں نے دیکھی ہے. آزادی واقعی بہت بڑی نعمت ہے, اور بالکل انہوں نے صحیح بات کی کہ شاید پرکھوں نے جو جھیلا اور جو خواب دیکھا اور جس خواب کے لیے قربانیاں دی اور پھر پاکستان وجود میں آیا. جاتے ہیں تھوڑا سا ماضی میں, پھر حال کی بھی بات کرتے ہیں. قائد اعظم محمد جناح صاحب نے جس نظریات کی بنیاد پر اس ریاست کو جو ہے یعنی بنایا, وجود بنیاد رکھی, آپ کو کیا لگتا ہے کہ جناح صاحب اگر تھوڑا اور جی لیتے تو یقیناً یہ بنیادیں اور کتنی مضبوط ہوتی؟ حرمیت آپ نے بالکل ٹھیک نقطہ اٹھایا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح کا جو ویژن تھا, اس ویژن کا لیڈر جو ہے وہ ہمیں برصغیر, نہ صرف برصغیر بلکہ پوری دنیا میں نظر نہیں آتا, کیونکہ انہوں نے جو دیکھ لیا تھا ان کو ایک اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی صفت ودیت کی ہوئی تھی کہ جس سے وہ آنے والے حالات کو سمجھ لیتے تھے. میں سب سے بڑی جو ان کی فین ہوں اس لحاظ سے کہ دیکھیں انہوں نے کتنے سخت حالات میں انگریزوں کا, انگریز بڑے شاطر قوم تھی, اور اس کے بعد ہندوؤں کا کس طرح سے انہوں نے مقابلہ کیا, اور وہ ایک بار بھی جیل نہیں گئے. آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے قانون کے اندر قانون کے اندر رہتے ہوئے یعنی اپنی قانونی حیثیت اور قانون کو وہ سمجھتے تھے, اور سمجھ کر انہوں نے اس کا استعمال اس طریقے سے کیا کہ ہمیں آزادی کی سوغات بھی لے دی, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں انہوں نے اپنے اوپر بھی کوئی ایسا قدغن نہیں لگنے دیا کہ کبھی انہوں نے کسی رول کی یا لا کی وائلیشن کی ہو. یہ ایک بہت بڑی بات ہے. میں وش اگر آپ, میں چاہتا ہوں کہ کیونکہ بہت ساری چیزوں پہ تو ہمارے یہاں پابندی بھی ہے, لیکن مائی بردر بک جو ہے وہ لازمی پڑھیے گا, اگر آپ کو بہت کچھ چیزیں سمجھ میں آئیں گی. لیکن ڈاکٹر صاحب مائی بردر میں فاطمہ جناح صاحبہ لکھتی ہیں کہ جناح صاحب یعنی بچپن سے جو اس میں سے وہ کرشماتی چیزیں تھیں بڑی ڈفرینٹ تھی. ماں باپ ان کے بڑے پریشان تھے, والد صاحب چاہتے تھے کہ ان کا بیٹا جو ہے وہ کاروبار سنبھالے, خاندانی ورثے میں جو ملا کاروبار ہے. ماں جو تھی وہ بھی پریشان تھی, خاندان اور پھر وہ عزت, وہ ساری چیزیں اس وقت کے مطابق. لیکن جناح صاحب شروعات میں جو فیصلے اور ڈیسیجن لیتے تھے بڑی کم عمر میں, اس نے بھی کافی فیملی کو پریشان کیا. لیکن ایک دن جو ہے ان کی والدہ یہ بات کرتی ہے اس کتاب میں کہ ایسا لگا کہ یہ بچہ کچھ بڑا ہو کے بہت کچھ ڈیفرنٹ کرنے والا ہے, لیکن ان کے والد صاحب کو اس بات پہ یقین نہیں تھا. لیکن اس یقین کو جس جدوجہد سے انہوں نے وہ اس پہ وہ پورا اترے, اس پرسنالٹی کو آپ کیسے دیکھتے ہیں, وہ جو ایک کم عمر کی اور پھر وہ ایک لیڈرشپ کی کوالٹی بعد میں جو ایک چیز الگ سے آتی ہے؟ امید اصل میں جو لوگ کام کرتے ہیں نا, اور جو نام اپنا بناتے ہیں, وہ بناتے ویسے بچپن سے ہی ہیں, ان کی عادتیں ادھر سے شروع ہو جاتی ہیں. جس نے کچھ کرنا ہوتا ہے نا ابتدا میں کر لیتا ہے, جس نے کچھ نہیں کرنا نا وہ 100 سال کے بعد بنا بہانے آپ کو بتا رہا ہوتا ہے اصل میں یہ ہوا تھا, اس وجہ سے میں یہ نہیں کیا. آج بھی مطلب کچھ ناکام لوگوں کے پاس آپ بیٹھے نا تو وہ آپ کو ایک اتنی لسٹ بتا دیں گے جس میں وہ کہیں گے اس کا شکوہ, اس کا شکوہ, اس کی وجہ سے میں یہاں تک نہیں پہنچ سکا, ادروائز میں پتہ نہیں کیا کر دیتا. تو جناح صاحب چونکہ بچپن سے ہی ڈیسیجن میکر تھے, وہ ڈیسیجن لینا جانتے تھے, تو اپنی وہ لائن جو ہے وہ بتا دیتے تھے کہ اصل میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں. تو وہ اس وقت بھی یہ ہو رہا تھا. اور آپ دیکھیں 7 سال میں ایک ریاست کو بنانا, یہاں آپ ایک ضلع بنائے نا بڑا مشکل ہے, ایک ضلع بھی نہیں بنایا جا سکتا. اور 7 سال میں جس طرح سے پروفیسر صاحب نے کہا نا کہ ایک بار بھی انہوں نے وائلیشن بھی نہیں کی, اور ایک سپر پاور ہے, سپر پاور سے لے رہے ہیں. مطلب ایسا بھی نہیں کوئی کمزور تھا سامنے کھڑا ہوا تو اس سے وہ کر کے, تو نیگوشیشن کی ایسی پاور تھی, ڈیسیجن میکر ایسے تھے کہ جس کے سامنے وہ جھک گئے, ان کو کرنا پڑا اور انہوں نے کر دکھایا. تو ہماری جو ابتدا ہے, ہم سمجھتے ہیں بحیثیت قوم
अगर उनको देखा जाए, मादरे मिलत को देखा जाए, मादरे मिलत ने लीड किया ख़वातीन को, यस, बिल्कुल ख़वातीन को लीड किया। जनाब मोहम्मद अली जिन्ना ने पूरे जो हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मज़ाहिब हैं, यस, मुख्तलिफ लोगों को, मुख्तलिफ सोचों को इकट्ठा किया एक जगह पे। बिल्कुल आपकी उस बात फिक्र दुरुस्त को- है। महविश, जाहिर बात है कि प्रोफेसर साहब से भी आप पूछें। बिल्कुल, हम अच्छे मैं अच्छे अच्छा अभी सवाल। डिफरेंट नज़रियात की बात हो रही थी, तो मैं प्रोफेसर साहबा से ये जानना चाहूँगी, बल्कि हमारे नाज़रीन, हमारे आज के यंग जनरेशन, हमारे आज के बच्चों के लिए ये बड़ा ज़रूरी क्वेश्चन है कि ये जो हम दो कौमी नज़रिया की बात करते हैं, इस पर थोड़ी सी बात की जाए कि इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई थी। देखिए, मैंने जैसे कि आगाज़ में कहा कि ये सारे जो ग्रुप्स थे, जो मेजॉरिटी ग्रुप्स थे, ये सब कॉन्टिनेंट में या बड़े सग़ीर में इकट्ठे ही रह रहे थे। लेकिन जब अंग्रेज़ बाहर से आए और उन्होंने अपना तसल्लुत यहाँ पे कायम किया, तो उन्होंने कुछ ऐसी पॉलिसी रखी कि इनके अंदर बड़ी दरारें आ गईं, और वो जो एक माहौल था वो पूरे का पूरा बड़े सग़ीर का वो तब्दील हो गया। और वो इस हद तक तब्दील हो गया, जिसको ऑल्टर करना कहते हैं, जिसको सोशल ऑल्टरनेस कहते हैं, वो इस हद तक तब्दीली आई उसमें कि उनका दोबारा इकट्ठे होना उस तरह से एक इकाई की तरह रहना वो मुमकिन ही नहीं प्रोफेसर था। साहब, हमें ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद इंशाल्लाह इस पे हम इन डिटेल बात करते हैं। खुशी का मौका है, खुशियाँ हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, कुछ अहम डिस्कशन का सिलसिला भी जारी है, तो इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़िर में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं आप सबको, चाहे आप पाकिस्तान में हैं या दुनिया भर में बसने वाले पाकिस्तानी, जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, जो रीढ़ की हड्डी हैं हमारे पाकिस्तान, हमारे मुल्क की, आप सबको जश्न आज़ादी मुबारक हो। वैसे अगर देखें, खूबसूरत मेहमान है, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। तो प्रोफेसर साहबा, आपकी गुफ्तगू बड़ी मज़े की थी, बीच में से महविश को इख्तियार जो है वो भी दिखाने थे, वो भी ज़रूरी थे, क्योंकि हमने टीवी भी चलाना है। जी, उन्होंने अपना इख्तियार इस्तेमाल किया। बहरहाल मैं अपना सिलसिला वहीं से शुरू करती हूँ कि देखें, आपने सवाल किया था कि क्यों ज़रूरी हो गया। देखिए, जब एक ग्रुप ऑफ पीपल जो है उसको हमेशा निगलेक्ट किया जाता है, उसको हमेशा दीवार के साथ लगाया जाता है, और वो आहिस्ता आहिस्ता जब वो इकट्ठे होना शुरू हो जाते हैं, जब उनको एक प्लेटफॉर्म भी मिल जाता है, फिर अगर उनमें लीडरशिप भी आ जाती है, और फिर एक तहरीक शुरू हो जाती है। ये फार्मूला है सोशल साइंसेस का, एक फार्मूला है, जैसे साइंस के फार्मूले हैं, बिल्कुल किसी भी जगह आप ये अप्लाई करके देख लें, दुनिया की तारीख के अंदर ये बिल्कुल इसी तरह से तहरीकें चलती हैं और आखिरकार नए मुल्क बनते हैं। इसमें आप जैसे कहते हैं ना कि थेरी ये क्या है, यानी आज़ादी की जो थेरी है ये है क्या, इसमें कहते हैं इंटरप्रिटेशन ऑफ द पास्ट, एक्सप्लेनेशन फॉर द प्रेजेंट एंड विजन फॉर द फ्यूचर। ये तीन एलिमेंट्स हैं विच आर वेरी इंपॉर्टेंट इफ़ यू वांट टू एक्सप्लेन टू नेशन थेरी। डॉक्टर साहब, जिस तरह प्रोफेसर साहब ने बड़ी ज़बरदस्त किस्म से सवाल, महविश का जो सवाल था, तो उसको बड़े ज़बरदस्ती से एक्सप्लेन भी किया, नौजवान हम सबको भी इसमें मालूमात मिली। डॉक्टर साहब, अगर हम देखें जिन्ना साहब के हवाले से, इसलिए कुछ ज़रूरी हैं सवाल ताकि लोगों को पता चले। एक तरफ तो दो कौमी नज़रियात और उनकी बड़ी खूबसूरत बात, जब आप एक कौम को निगलेक्ट करते हैं और कहीं ना कहीं फिर इसी तरह एलिमेंट और या इस तरह की रिएक्शंस जो हैं वो नज़र आती हैं। डॉक्टर साहब, जिन्ना साहब एक ऐसा विजन, एक ऐसे नज़रिए पर कारबन शख्सियत, जिसने बरतानिया में पहला इलेक्शन जिस शख्सियत के लिए लड़ा और अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ा और उनको जितवाया, उसमें उनकी तकारीर भी शामिल है, यंग एज में, बड़े कम उम्र में। लेकिन अगर इस सारी सूरत हाल में बात करें, एक तरफ तो जब वो सारी कौमों को, नहीं, नॉट ओनली फॉर मुस्लिम, आपने देखा कि जोगिंदर नाथ मंडल पहला वज़ीर कानून, पहली कानून साज असम्बली की सदारत उनसे कराई जाती है। तो ये कितने बड़े विजन के वो शख्सियत थे कि उन्होंने न सिर्फ मुसलमान बल्कि तमाम तर मज़ाहिब को, लोगों को इकट्ठा एक छतरी के नीचे जमा करना और उनके नज़रियात, उनके कौल फैल पर सबका भरोसा करना, ये कितनी बड़ी क्वालिटी थी। ये बड़ी उनकी ना जादुई शख्सियत है कि उन्होंने अपनी पूरी तारीख में कभी भी इस चीज़ को सामने नहीं रखा कि सिर्फ ये लोग मेरे साथ होंगे या सिर्फ इनकी मैं नुमाइंदगी करूंगा या सिर्फ इनका मैं कायद हूँ। जी, उन्होंने पूरी कौम को, मैसीत कौम जो है उसकी नुमाइंदगी और उसका कायद होने का सबूत दिया। उसमें माइनॉरिटीज़ का बिलखुसूस जो है उन्होंने ख्याल रखा। अपने जो टीम थी उसमें तमाम लोगों को शामिल रखा
کہ جس میں یہ کوئی یہ نہ کہے کہ فلاں کو اگنور کیا گیا، فلاں کو اس کا حصہ نہیں بنایا گیا۔ میں اسی لیے یہ کہہ رہا تھا کہ ان کی ٹیم میں خوبصورتی دوسری طرف سے یہ تھی کہ ادھر سے مادر ملت ان کے ساتھ تھی، وہ خواتین کو ساتھ لے کے چل رہی تھیں اور خود جو ہے وہ سب کو لیڈ کر رہے تھے، مرد و خواتین کو سب کو لیڈ کر رہے تھے، تمام قوموں کو ساتھ ملا رہے تھے، تمام علاقوں کو ساتھ ملا رہے تھے، تمام مذاہب کو انہوں نے اکٹھا کرنا پیغام دیا۔ ایک اور چیز اگر ہم دیکھیں، جناح صاحب کے بڑے مزے کے اصول تھے اور زبردست قسم کی، یعنی بغیر کسی جھجک کے، بغیر کسی خوف کے سیدھا کہہ دیتے تھے۔ ایک شخصیت کو انہوں نے دیکھا، انہوں نے کہا کہ یہ جو جنرل صاحب ہے نا، اس کو سیدھا بنگال بھیجو۔ ایوب خان کی بات کر رہا ہوں کہ مجھے زیادہ پالیٹکس میں زیادہ انٹرسٹ نظر آتا ہے، یہ اپنے کام میں نہیں ہے۔ اور ویسے بھی انہوں نے حدود جو رکھے تھے، ساری چیزیں جو اصول تھے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ریاست جب بنتی اس کے مختلف ستون اور پھر مختلف اصول پر اگر قائم ریاست ہے تو لانگ ٹرم تک وہاں کی عوام بھی خوشحال ہوتی ہے۔ لیکن ان اصولوں کو جب دیکھتے ہیں، سوچ، اس فکر کو، اس نظریات کو، اس قربانی کو جب ہم دیکھتے ہیں اور آج اس سسٹم کو دیکھتے ہیں، تو کہیں نہ کہیں آپ کو نہیں لگتا کہ جناح صاحب کی روح کو بھی چوٹ تو پہنچتی ہو؟ نہیں، بالکل ظاہر ہے کہ انہوں نے جو خواب دیکھا تھا کہ جیسے فاطمہ جناح نے بعد میں جب 1965 میں جب الیکشن ایوب خان کے خلاف الیکشن لڑا اور انہوں نے دوبارہ سے تجدید کی، جو قائد اعظم نے سوچا تھا ان سارے اصولوں کی وہ تجدید کرنا چاہتی تھی، کیونکہ وہ اپنی ذاتی منفیت کے لیے نہیں الیکشن لڑ رہی تھی۔ یعنی 70 سال کی ایک خاتون کو جب الیکشن لڑنے کی ضرورت پیش آئی تو وہ کس وجہ سے تھی؟ صرف اس وجہ سے کہ وہ قائد اعظم کی قریبی ساتھی رہی تھیں، ان کو پتا تھا کہ قائد اعظم نے کیا خواب دیکھا ہے پاکستان کے لیے، وہ انہی خوابوں کی تجدید چاہتی تھی۔ اب دیکھیں نا، آپ اگر تاریخ میں جھانکیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ 1906 میں مسلم لیگ بنی ہے، 1913 میں قائد اعظم نے جوائن کی ہے، فوراً بعد ان کو ایمبیسیڈر آف دا ہندو مسلم یونٹی کا خطاب ملا ہے۔ پھر دیکھیں وہ ریفارمز آئیں 1990 کی، اس میں وہ ساری کی ساری چیزیں، وہ پھر وہ بدل بھی ہو گئے بیچ میں، وہ یہاں سے چھوڑ کے چلے گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ یہ لوگ، یہ سارے جو گروپ ہیں ایک دوسرے کے خلاف ہیں، نہیں مل بیٹھ رہے، اور نہیں یہ انگریز اتنے ہوشیار ہیں کہ یہ ان کی ہوشیاری کا مقابلہ نہیں کر پا رہے، وہ بیچ میں چلے جی بھی وہ چلے گئے، لیکن پھر ان کو واپس لایا، واپس بلایا، اس کو واپس بلانے میں بھی فاطمہ جناح کا، علامہ اقبال کا اور سارے اکابر جو اس وقت کے لیڈران تھے ان کا بڑا ہاتھ تھا۔ پھر جب وہ واپس آئے تو انہوں نے دوبارہ سے ری آرگنائز کیا پوری، کیونکہ 1935 کا الیکشن تو مسلم لیگ ہار گئی تھی بری طرح جی۔ پھر اس کے بعد وہ جو وزارتیں تھیں وہ ساری ہندو وزارتیں بن گئی تھیں، پھر اس سے ڈے آف ڈیلیورنس وہ 3-3.5 سال تک وہ مسلمانوں نے بھگتا۔ اس کے بعد سوچ آئی کہ نہیں، اب ہمیں اکٹھے ہو کے ایک مشترکہ جدوجہد کرنی ہے۔ پھر ہمیں ایک یہ کوالٹی لیڈرشپ کا کمال تھا قائد اعظم کی، یعنی گرنا پھر چڑھنا، پھر آ کے اس چیز کو سنبھالنا۔ پھر انہوں نے دوبارہ سے ری آرگنائز کیا، لیاقت علی خان ان کے ساتھ تھے، اور ری آرگنائز کرنے میں ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن کا ہاتھ تھا، وہ تھی علی گڑھ یونیورسٹی، جو اس وقت تک یونیورسٹی بن چکی تھی۔ ان کے اسٹوڈنٹس کو انہوں نے لیا اور ان میں سے 6 لوگوں کے گروپ بنائے۔ یہ نہیں کہ جیسے 6 ابھی ہم پروجیکٹ کرانے بیٹھ جاتے ہیں، یہ میرا دوست ہے تو یہ میری بہن ہے تو یہ میری سہیلی، نو، اس طرح نہیں۔ اس میں ایک لڑکا ہوتا تھا جس کو تلاوت کرنی بہت اچھی آتی تھی، ایک لڑکا ہوتا تھا جس کو بہت اچھا ترانہ پڑھنا آتا تھا، کیونکہ علامہ اقبال کی نظمیں اور شاعری اس وقت بڑی ٹاپ پہ تھی، اور ابھی بھی دیکھیں ایران کے جو صدر آئے ہیں وہ سب سے پہلے علامہ اقبال کو دنیا مانتی ہے، تو جنہوں نے ولولہ وہ جگا دیا تھا آزادی کا، تو وہ پڑھنے کے لیے۔ پھر ایک ایسا جس کے سوشل انٹریکشن بہت اچھا تھا، جس کو مسجد کے ساتھ یا دینی معاملات میں بہت اچھے طریقے سے بات چیت کرنی آتی تھی، ایک جس کو کھانا پکانا بہت اچھا آتا تھا، ٹھیک ہے، اور ایک وہ جو اس علاقے کا ہوتا تھا تاکہ وہ واقفیت بھی ہو۔ یہ 6 لوگوں کے گروپ تھے، کتابوں میں لکھا ہے، میں نے تو وہیں سے پڑھا ہے۔ تو اس طرح سے، بلکہ بریگیڈیئر اقبال شفیع تھے جو یہ سر سید میموریل سوسائٹی بنی ہوئی ہے ان کے، انہوں نے وہ خود بتایا بھی کرتے تھے اپنے لیکچرز میں، تو انہوں نے یہ بتایا کہ اس طرح سے وہ خود اس کا حصہ رہے تھے، اور انہوں نے یہ بتایا کہ اس طرح سے ہم لوگ تقریباً پورے ہندوستان کے کونے کونے میں گئے۔ پھر 1945 کا الیکشن مسلم لیگ نے جیتا، پھر مسلمان اس پاور میں آئے پولیٹیکلی
اتنے اسٹرانگ ہوئے کہ وہ انگریزوں کو کہہ سکیں کہ آپ یعنی ہمارے ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز اگر ایک بڑا انٹرسٹنگ سوال میرے مائنڈ میں آ رہا ہے، میں ساری ڈسکشن سن رہی ہوں اور راستوں میں بڑے غور سے سن رہی ہیں، غور سے ایگزیکٹلی میں سن رہی تھی، اور جب ہم آفس کے لیے آ رہے تھے تو میں دیکھ رہی تھی راستے میں جس طرح سے ہم آزادی سیلیبریٹ کر رہے تھے، خوشی محسوس کر رہے تھے، اور وہ خوشی ہم سے سنبھال ہی نہیں جا رہی تھی، اتنی زیادہ ڈاکٹر صاحب ایکسائٹمنٹ لگ رہی ہے اسکرین پہ بھی، ایگزیکٹلی لگ رہی ہے، نظر آنی چاہیے بھائی ہم آزاد ہوئے. تو سوال بالکل سوال میں ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ کرنا چاہتی ہوں کہ اگر یہ آزادی جیسی نعمت ہمیں نہ ملتی تو آج ہماری زندگی کیسی ہوتی؟ میں کب سے یہی سوچ رہی تھی. بڑی گہرا سوال کیا ہے. یہ تو ابھی بھی آپ اس ملک میں جا کے دیکھ لیں مسلمانوں کے حالات، تو اس سے بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ آزادی کتنی بڑی نعمت ہے. اور ہم پہ محترم قائد اعظم محمد علی جناح کا کتنا بڑا احسان ہے کہ انہوں نے اپنی ٹیم کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے اس قائدین کے ساتھ مل کر جو ہمیں یہ نعمت عطا کی ہے، جس کے لیے جدوجہد کی ہے، آج ہم اس کو کس طرح سے لے کے چل رہے ہیں. میں اپنی نوجوان نسل سے ہرگز شکوہ نہیں کرتا، کیونکہ ان کو اپنے چیلنجز کا سامنا ہے، ہم سے پہلوں کو اپنے کا تھا، ہمیں اپنے کا ہے. ہم اپنے اپنے چیلنجز کو کر رہے ہیں، اور جب تک کوئی چیلنجز نہیں ہے تب تک آپ کی صلاحیتیں دیکھی بھی نہیں جا سکتی. آپ کے سامنے کوئی آئے گا تو پتہ چلے گا. ابھی یہ کچھ دن پہلے ہی ہوا ہے، تو وہاں نوجوانوں نے بھی کام کیا ہے. نوجوانوں نے اپنا کردار ادا کیا ہے کہ کس طرح سے سوشل میڈیا کا استعمال کرنا ہے، کس طرح سے سائبر ایکٹیویٹیز کرنی ہے، اور کس طرح سے اپنی فوج، یعنی انہوں نے اپنا ایک زبردست قسم کا رول نبھایا. لیکن سوال پہ ہرمیت پروفیسر صاحبہ کا بھی پوائنٹ آف ویو لیتے ہیں کہ اگر ہم یہ خوبصورت آزادی جو اگر محوش اگر ہم آزاد نہ ہوتے، یہ آزادی ہمیں نہ ملتی تو ہماری زندگی کیسی ہوتی؟ محوش میں ناظرین میں ہمارے بچے بھی دیکھ رہے ہوں گے، نوجوان بھی، گھریلو خواتین بھی، ویسے سب بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہوں گے یہ نشریات. تو میں کہتی ہوں صرف ایک تجربہ کر لیں، ایک پرندہ لے کے آئیں جو پنجرے میں بند ہو، بہت اہم، اس کی اس وقت حالت دیکھیں، اور پھر پرندے کے لیے وہ دروازہ کھول دیں پنجرے کا، اور پھر اس کا اڑنا اور فوراً نکلنا پنجرے سے، وہ دیکھیں تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ آزادی کا مطلب کیا ہے. یعنی پروفیسر صاحبہ یہ بھی ساتھ میں ایڈ کیجئے گا. یعنی سوال تو ظاہری بات ہے کہ پنجرے کی جو مثال دے دی، اور میری کوشش ہے کہ اس کو ایک تو جو ہے نا دو میری طرف مقدمے ہوں، یہ بھی جیل میں جائے اور یہ واقع کھائے تو اس کو بڑا مزہ آئے گا. میں کہتا ہوں آزادی اس کو تب فیل ہوگی پریکٹیکلی. اچھا پروفیسر صاحبہ، اگر ہم اس ساری سچویشن میں دیکھیں، ہمارے ہیروز کمال کے خوبصورت لوگ، جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بات کیا، آپ نے بات کیا علی گڑھ کے نوجوانوں کی، اور اس میں سر سید احمد خان کا بڑا رول تھا، کیونکہ اگر ہمیں اپنی کوتاہیوں کو بھی آگے لانا ہوگا. ویسے تو ہم نے دیکھا، جو مطالعہ ہم نے کیا ہے، کہ سب سے بڑا پرابلم یہ تھا کہ ایجوکیشن سے دوری تھی، انگریزی پڑھنا نہیں تھی، ہم نے سائنس کے مضامین کی طرف جانا نہیں تھا، اور پھر انہوں نے اس کے لیے جدوجہد کی اور نوجوانوں کو اس طرف راغب کیا کہ بھیا آپ پڑھیں، سائنس ٹیکنالوجی کی طرف جائیں. تو کہیں نہ کہیں ایک ولولہ، ایک جوش، اور پھر وہ مقابلہ، اور پھر آپ نے جو خوبصورت بات کی کہ 45 یعنی ہم نے اس کے بعد الیکشن جو جیتا، مسلم لیگ ایک آئی بڑے زبردست طریقے سے. لیکن اس ساری صورتحال میں اگر آج ہم دیکھیں، لوگ اپنے ہیروز کو ٹریبیوٹ بھی پیش کرتے ہیں، اور آج یہ دن جو ہم ٹریبیوٹ بھی پیش کر رہے ہیں، لیکن مختلف جگہوں پہ جاتے جاتے جو میں نے دیکھا کہ جنہوں نے اس ملک کو بنایا، اس جدوجہد کی، اپنی زندگی قربان کر دی، اور پھر کہیں نہ کہیں زیارت میں جا کے آرام کرنے کے لیے بھیجا گیا، وہ بھی ایک ظلم ہے. جو زیارت جا کے آج بھی آپ نہ جائیں، وہ میں گیا ہوں. آج ان بیل بورڈز پہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو ان کی تصاویریں یا تو اتنی سی لگائی گئی ہیں، اور جو آپ دیکھیں آج کل کے حکمرانوں نے اپنی بڑی بڑی تصاویر، یہ جو ہو رہا ہے، کیا پیغام ہم دے رہے ہیں؟ ہم جین زی سے تو گلہ کر رہے ہیں، لیکن ہم کیا پیغام دے رہے ہیں؟ دیکھیے، یہ جو بات آپ نے جس طرف اشارہ کیا ہے، یہ بہت ہی ایک طرح سے یوں سمجھیں کہ مایوسی والی بات ہے کہ ہم اپنے ان لوگوں کو جنہوں نے اس وطن کے حصول میں بہت زیادہ قربانیاں دیں اور اپنے دن رات قربان کیے، اپنی زندگی کی خوبصورتیوں کو چھوڑا، اپنی نارمل لائف سٹائل کو چھوڑا، تو اگر ہم ان کو اس دن کے لیے یاد نہیں کرتے تو یہ ہمارے لیے بڑی بدقسمتی کی بات ہے. ہمیں انہیں بھی یاد کرنا چاہیے، وہاں سے لے کے اور بیان المرصوص میں جن لوگوں نے نمایاں کام کیے، ہمیں ان کی تصویریں بھی نظر آنی چاہیے، کیونکہ ہمیں ابھی تک ان کا پتہ نہیں چلا. مجھے وہ نظر نہیں آئی ہیں.
ये इसलिए कि हमने ये अभी जो हालिया जंग जीती है, इसमें भी ये बहुत बड़ा मार्का है, और इसमें जो अभी पूरी दुनिया पाकिस्तान को सराहने लग गई है, तो उसकी वजह जी उस फख्र की वजह यही है, या वो उस सराहने की वजह यही है, या आलमी ताकत जो एकदम से हमारे हक में हो गई है, और बहुत सारे जो यानी इस रीजन के ममालिक हमारे साथ ताल्लुकात बढ़ाना चाह रहे हैं, बहुत सारे मुल्कों ने पाकिस्तान की तरफ दोस्ती का एक खैरसगाली का हाथ बढ़ाना शुरू किया। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि आपने कुछ करके दिखाया, और उसका क्रेडिट हमारी नौजवान नस्ल को, हमारी मुसल्लह अफवाज को जाता है। हमें उनकी तस्वीरें भी नज़र आनी चाहिए, क्योंकि ये दिन ऐसा दिन है, आज़ादी का दिन ऐसा दिन है, जिसमें हमें अपने माजी के और आज के माजी के यानी 1947 से लेके आज तक के जितने हीरोज़ हैं, वो उनके बैनर्स हमें नजर आने चाहिए, ताकि हमारी नौजवान नस्ल को उन चेहरों की शनाख्त हो सके जिन्होंने आपको आज़ादी के सफ़र शुरू करने में, उसको कामयाब बनाने में और उसको तसलसल के साथ जारी रखने में अहम किरदार अदा किया है। एग्जैक्टली। अच्छा जी अच्छा डॉक्टर साहब, प्रोफेसर साहब ने बड़ा अच्छा जवाब दिया इस सारी सूरत हाल में अगर हम देखें, लेकिन जो चीज़ यानी एक कौम को दुरुस्त समत में लीडरशिप डालती है, क्या ऐसी वजूहात बनी कि अगर कल मैं देख रहा था DGSPR साहब के बयान, मुझे बड़ा अच्छा लगा कि एक माफिया है जो इस मुल्क को तरक्की नहीं करता, मैं कहता हूँ लानत उस माफिया पे, क्यों तरक्की करने नहीं दे रहा इस मुल्क। वैसे होना चाहिए ना, हम चाहते हैं कि तरक्की करें इस मुल्क को, और उनका बयान बड़ा अच्छा है, मुझे अच्छा लगा। तो आपसे जानना जो मैं चाह रहा था कि वो लीडरशिप जो है कौम को लेके जाती है। अब मैं लेबनान गया हूँ, वहाँ पर मैंने देखा कि 1970 से वो लोग लड़ रहे हैं अपनी सरजमीन के लिए, और दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें उनको गिराना चाहती हैं, लेकिन मैंने वहां पे देखा लोग बड़े मुनज़्ज़म तरीके से, ट्रैफिक का कोई पुलिस नहीं देख, उधर मैंने कोई पुलिस अफसर नहीं देखा कि वो ट्रैफिक लाइन को कंट्रोल करे। बेरूत छोटा सा शहर है, लेकिन वो बड़े मुनज़्ज़म तरीके से। मैंने पूछा इसका राज क्या है, उन्होंने कहा इनको लीडर्स मिले हैं। जैसे सैयद हसन नसरुल्लाह शहीद की अगर मैं बात करूँ, तो उसने उसकी यानी उनकी तरबियत भी की। कहीं ना कहीं हमें जो मिले, या तो हमने कैद कर दिए, हमने चढ़ा दिए सूली पे। ये बड़ा कितना ज़रूरी होता है कि एक लीडरशिप को उसकी परवरिश करना, फिर लीडरशिप जब आता है तो उसको सिक्योर करना कितना ज़रूरत है एक रियासत के लिए, एक वतन के लिए। लीडरशिप है बहुत ज़रूरी है। लीडरशिप ही तो रास्ते मुतय्यन करती है, लीडरशिप ही उनकी राय मुतय्यन करती है कि आपने इस तरफ से जाना है, और आपको इस तरह से गाइड किया जाएगा। ठीक है। मतलब हम देखते हैं कि लीडरशिप की इस हद तक है, चेंज होती है तो वो माहौल पूरा का पूरा चेंज हो जाता है। बचपन में हम PTV देखते थे तो वो उस पर ख़बरें पढ़ने वालों का अंदाज़ कुछ और था। क्या बात। अभी देखें तो कुछ और है। लीडरशिप जो ही चेंज हुई, हालात चेंज हो गए। एक वक्त आता है कि वेस्ट कोट बहुत नुमाया हो जाती है, फिर टाई का दौर आ जाता है। तो लीडरशिप पे इन्हिसार बहुत करता है कि वो किस तरह से चीज़ों को चलाना पसंद करते हैं, किस तरह से इनकी तरबियत करते हैं, और किस तरह से अपनी कौम को लेके जाना चाहते हैं। तरक्की हमारा सबका ख्वाब है। अपने मुल्क का नाम सबसे ऊपर देखना हम सब चाहते हैं कि ये हो, और हमारी ये ख्वाहिश भी है और उम्मीद भी है कि इंशाल्लाह ये होगा भी, वो शहर ज़रूर आएगी, ज़रूर होगी। तो जिस तरह से अभी प्रोफेसर साहब ने कहा कि बहुत सारे ममालिक हैं जो हमारी तरफ हाथ बढ़ाना चाहते हैं, हैर सजाली उन्होंने कोशिश की है हर लिहाज से, तो कुछ किया है तो कुछ हुआ है। तो हमें कुछ करना पड़ेगा, और इसके लिए हमें कुछ करना पड़ेगा। हमें मैं कल मस्जिद गया तो वो शूज़ मैंने बाहर उतारे तो वो कहते नहीं अंदर रखे, तो मैंने कहा बाहर भी ठीक है, वो कहते नहीं रहते नहीं। जब तक ये चीज़ें हमारी गिलास जंजीर के साथ वो उसका रिश्ता टूटेगा नहीं, और मस्जिद में जूते सेफ नहीं हो तो होंगे, तब हम कहेंगे कि चीज़ें बदल रही हैं। अभी जो इन्होंने एग्जाम्पल इस तरह की काफ़ी चीज़ें हमें देखने को मिलती है। आर्म फोर्सेस के अलावा या हम हुकूमती जो हमारी लीडरशिप है उसके अलावा अगर मैं बात करूँ, तो हर फर्द की क्या जिम्मेदारी है, मेरी, आपकी, हर इंडिविजुअल की, कि हम इस आज़ादी को कैसे बरकरार रखें। हमारा अपना क्या किरदार है कि हम लीडरशिप की बात करते हैं, आर्म फोर्सेस की बात करते हैं, मेरा और आपका क्या किरदार है इसके वो जैसे शायर ने कहा है ना कि हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। तो आप में से कोई भी जब ठान ले कि उसने कुछ करना है और कुछ करके दिखाना है बेलौस और बेगर्ज, तो वो कर गुजरता है, और नेचर भी उसकी हेल्प करती है। उससे पहले
माफ़ कीजिएगा, ये बात हो रही थी लीडरशिप की। लीडरशिप जो है वो इदारे प्रमोट करते हैं, चाहे वो यूरोप के इदारे हों तो चाहे वो हमारे यहाँ के, जहाँ पे भी आप देखेंगे लीडरशिप, ईरान की मिसाल ले लें या लेबनान की अभी आपने बात की, इदारे अगर आपके पास ऑर्गेनाइज्ड हैं और डिसिप्लिन हैं, स्पेशली एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, तो वहाँ से क्वालिटी लीडरशिप आएगी। हमारे यहाँ जो सबसे ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड या डिसिप्लिन इदारा है, लीडरशिप डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वहाँ से आ रही है, चाहे मुझे और आपको पसंद है या नहीं पसंद है। या तो देखें, हमें अपने हर इदारे को, तालीमी इदारे को ख़ास तौर पे डिसिप्लिन करना होगा, उनको विद इन लिमिट्स रख के। आप उनको सब कुछ सिखाएं, आप उनको सियासत के अमूर और रमूज़ भी सिखाएं, आप उनको इखलाकियात भी सिखाएं, आप उनको दीन मज़हब भी सिखाएं, आप उनको सकाफ़त भी सिखाएं, आप उनको सोशल इंटरेक्शन भी सिखाएं, आप उनको IT भी सिखाएं, आप उनको जितने जदीद क्रिटिकल क्रिएटिव थिंकिंग भी सिखाएं, हर तरह का काम सिखाएं, लेकिन कुछ ना कुछ हदूदों का युद्ध जो है आपको मुतय्यन करनी होगी। बिल्कुल। तो ये बहुत डॉक्टर साहब, प्रोफेसर साहब ने हुदूद कहा और फिर जाहिर बात है कि लिमिटेशन ज़रूरी होता है। बिल्कुल, हर इंसान के लिए बात करते हैं, लेकिन अभी हद ये है कि से ब्रेक क्रॉस ले करके एक ब्रेक लेते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीपुरा में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, और मेरी जानिब से, महविश और सच TV की जानिब से पूरे पाकिस्तान को जश्न आज़ादी के ढेर सारी मुबारकबाद है। लेकिन बहरहाल गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। तो सब जो बातें प्रोफेसर साहब कर रही हैं, प्रोफेसर है ना, तो बातें तो बड़ी मजे मजे की आती हैं, और आप डॉक्टर हैं तो हम ये जो छोटे जो मोटे सवाल हैं आपके सामने रख लेते हैं। इस सारी सिचुएशन में देखिए, मुझे याद है बचपन में, मैं कहूँगा कि जब हम आज़ाद नहीं हुए थे, यानी हम आज़ाद, हमारी रियासत बड़ी लेट आज़ाद हुई है, सवात की बात कर रहा हूँ, तो सवात रियासत के बड़े खूबसूरत उसूल थे, और वो ये थे कि एजुकेशन, सफाई और ये सब कुछ खुद करना। जिस तरह कनाडा में आपने घर की बर्फ खुद हटानी है, तो जब वो उसूल तो वैसे ही थे, साथ में जब पाकिस्तान के साथ इल्हाक हो गया, सब कुछ हो गया, तो मुझे याद है कि कंपटीशन होता था प्रोफेसर साहबा 14 अगस्त के दिन कि जिसका का मोहल्ला ज्यादा साफ सुथरा होगा, जिसने ज्यादा सजावट की होगी, उसको इनाम मिलेगा। क्या बात। और कंपटीशन पूरा गांव इस इंतजार में होता था, और मुझे याद है, एंड आई एम द लकी वन फ्रॉम दैट फैमिली, के इनाम जो है वो अक्सर हमारे घर आता क्या बात है, क्या तो वो जो गली मोहल्ले तो लोगों ने जैसे सजाए होते थे, ये चीज एक नायाब होती जा रही है। आज हम देखें ईद कुर्बान आती हैं तो सुन्नत इब्राहिमी अदा करते आधा ईमान जो है हम खो देते हैं। सफाई नस्ब ईमान है। तो ये जिम्मेदारियां, रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों हम खुद, क्या इसकी वजूहत है कि सिखाया नहीं गया? आपको नहीं लगता कि सिखाया नहीं गया, उस संप में नहीं डाला गया? जो मैंने लीडरशिप की बात की, कहीं ना कहीं जो प्रोफेसर साहब ने हमारे जुड़वा शहर की बात की, कहीं ना लीडर्स वहां से पैदा होते हैं, तो वहां से अगर ये नहीं आएंगे, किसी और जगह से आएंगे, तो कितना फायदा होगा? असल में यह है कि तरबियत की तो कमी हमेशा से रही है, और तरबियत स्टार्ट से ही होती है। वो जिस तरह प्रोफेसर साहब ने कहा कि एजुकेशन से वो तरबियत लेके आएंगे तो वो एक मैच्योर लीडर बनेंगे। वो आपको कुछ और जो है ना कारकर्दगी शो करेंगे, कुछ और डिलीवर करेंगे, लेकिन जब वो एक नाम बन गया या जिस तरह से भी उसकी एंट्री हो गई और वहाँ से वो लीडर डायरेक्ट आ गया, तो फिर वो चीज़ें वो नहीं आपको दिखा सकेगा। एक बंदा जो नीचे से ऊपर गया है, जो चीज़ें उसको अंदाज़ा है ना कि माहौल क्या है, लोगों की परेशानियां क्या हैं, मुश्किलात क्या हैं, किधर से गुजर के वो आया है, वो कुछ और होता है। और जो एक डायरेक्टली ऊपर से आया, उसको इतनी चीज़ों का अंदाज़ा नहीं होता है, वो डिसीजन वो ले ही नहीं सकता जो डिसीजन कहीं और है, डिसीजन कहीं और है। डॉक्टर साहब ने दुरुस्त बात की कि बड़ा मुश्किल होता है। प्रोफेसर साहब, एक और चीज़ जो हम बात कर रहे हैं इस वक्त, क्योंकि देखें, मैं एक चीज़ समझता हूँ, शायद आप लोग भी मुझसे एग्री करें, शायद ये डिसएग्री करे, मैं विश का भाई देखते हैं। सो जो मैं चीज़ बार बार बात कर रहा हूँ, फोकस कर रहा हूँ कि जुड़ के लेके जाना चाहिए सिस्टम में, नौजवानों के लिए मौके होने चाहिए। अभी रिसेंटली इस महीने में 3 लाख लोग, ये गल्फ की स्टोरी है, पाकिस्तान की नहीं है, क्योंकि हमारे अखबारात तो कहीं और से जो होते हैं, तो अगर हम देखें उसकी जो स्टोरी आई है, उसमें 3 लाख लोग निकले सिर्फ इस महीने में। प्रोफेसर साहब, ये बहुत बड़ा, ये अगर देखें बहुत बड़ा नंबर है। उसमें जब मैं पढ़ रहा था तो उसमें सारे इंटेलेक्चुअल थे, IT सेक्टर से, डॉक्टर थे, इंजीनियर थे, आप जैसे पढ़े लिखे लोग, मेरे जैसे लोग जो इधर ही बैठे हैं। तो ये बताइएगा कि ये
یہ جو اس طرح کا برین ڈرین ہو رہا ہے اور کوئی کہتا ہے کہ برین گین ہو رہا ہے, یہ کتنا نقصان ہو رہا ہے؟ دیکھیں اگر سارے انٹیلیجنٹ لوگ ملک سے باہر چلے جائیں گے تو یقیناً جی ہمارے ملک کا نقصان ہے. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جس کو بھی موقع مل رہا ہے وہ اپنا موقع کھونا نہیں چاہ رہا. ایک وقت تھا, میں نے خود یہ اپنی زندگی میں بھی کیا, میں چاہتی تھی کہ میں اپنے وطن میں آؤں, مجھے بھی موقع ملا, میں باہر گئی, لیکن میرا یہ تھا کہ میں واپس آ کے اپنے ملک میں رہوں, اپنے بچوں کو اس ماحول کے مطابق ان کی تعلیم و تربیت ہو اور ان کو یہاں کی روایات سے جوڑ کے رکھوں, اپنے دین مذہب کے ساتھ ان کو جوڑ کے رکھوں. تو لیکن آج کل جو ہے یہ سوچ بدل رہی ہے, اور لامحالہ کسی سٹیج پہ میں بھی یہ سوچتی ہوں کہ سب سے جو بڑی بات ہے وہ ہے آپ کی لائف کی اور آپ کی پراپرٹی کی اور آپ کی فیوچر کی سیکیورٹی. اگر یہ تینوں چیزیں ریاست پرووائڈ کرنے میں ناکام رہتی ہے تو پھر ظاہر ہے کہ نوجوان نسل کو یا جو ٹیلنٹڈ لوگ ہیں ان کو یہ حق حاصل ہے کہ جہاں پہ ان کو موقع ملے وہ ضرور اپنی قسمت آزمائیں. لیکن تصویر کا ایک دوسرا رخ یہ بھی ہے کہ جو لوگ وہاں چلے بھی جاتے ہیں وہ کوئی رشتہ یہاں سے توڑ نہیں دیتے. وہاں پہ ان کی پوری فیملیز ہیں, فیملیز اگر پوری چلی گئی ہیں تو ان کی برادری ہے, کیسے رشتہ توڑ, ہاں وہ رشتہ ٹوٹتا نہیں ہے, وہ کچھ نہ کچھ واپس ضرور اپنے ملک کو دیتے ہیں. تو ایک طرف تو یہ ہے کہ یہ اتنا یہ ایک ٹرینڈ ہے اب, یہ بلکہ انٹرنیشنل ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے, اور یہ اتنا اس لحاظ سے میں برا نہیں کہوں گی کہ چلیں کچھ نہ کچھ آپ کے ملک کے لیے اگر وہ یہاں نہیں کچھ کر پا رہے تو بجائے اس کے, کیونکہ ہمارا تو ملک ہے ہی نوجوانوں کا ملک, یہاں پہ زیادہ تر آبادی ہی نوجوانوں کی ہے, تو اگر ان کو مواقع مل رہے ہیں تو وہ ضرور جائیں. لیکن یہ سلسلہ کہ ہم ٹیلنٹڈ لوگ جو ہیں وہ پیدا کرنا جو ہے وہ ختم کر دیں, یہ ایک بڑا الارمنگ ایشو ہے. جیسے ابھی میں ڈفرینٹ خبریں دیکھ رہی تھی کہ یونیورسٹیز میں ایڈمیشن کم آ رہے ہیں, اور یہ بڑا ایک الارمنگ ایشو ہے. ہمیں اپنے اس تسلسل کو برقرار رکھنا ہے, ہمیں اپنے تعلیمی معیار کو برقرار رکھنا ہے. ابھی ECO کی کانفرنس وغیرہ اور یہ جو ابھی ہمارے جو تعلقات چائنا اور رشیا اور جو سینٹرل ایشین ریاستوں کے ساتھ بحال ہو رہے ہیں, ایران کے ساتھ ہو رہے ہیں, تو ایک سیکٹر جو ہے ایجوکیشن کا بھی ہے. اگر ہم کوالٹی ایجوکیشن انہیں پرووائڈ کر سکیں تو یقیناً اسٹوڈنٹ یورپ جانے کے بجائے وہ یہاں آئیں گے. خوبصورت بات کی پروفیسر صاحبہ نے. ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز جو برین ڈرین کا ہم رو رہے ہیں, آپ خوش قسمت ہیں, میں کئی ممالک گیا ہوں, آپ لوگ دونوں بھی گئے ہیں, میں رب دی سوں کھا کے آن لائن آن ایئر کہہ سکتا ہوں کہ مجھے جو مزہ پاکستان میں آتا ہے, حالانکہ مجھے بھی کئی آفت, کئی چیزیں, کئی تکلیف سے میں بھی گزرا ہوں, کئی مقدمات, کئی چیزیں, لیکن اس کے باوجود اگر میں کہوں کہ پاکستان جیسا ملک واقعی کہیں نہیں ہے. لیکن یہ جو اس وقت اگر ہم دیکھیں کہ جو روزگار کے مواقع ہیں, جس طرح پروفیسر صاحب کہتی کہ ریاست کو یہ رسپانسبلٹی لینی چاہیے, نوجوانوں کو جوڑنا چاہیے, کہیں نہ کہیں مواقع دینے چاہیے, تو اس مایوسی کے اس اور مایوسی گناہ ہے, لیکن لیڈرشپ کی کوالٹی ہوتی ہے کہ وہ مایوسی کو دور کرتا ہے. اس پر آپ کیا کہتے ہیں کہ کتنا ضروری کہ نوجوانوں کو جوڑنا؟ اصل میں یہ ہے کہ لیڈرشپ کو, ریاست کو, اور جتنے بھی یہاں فیصلہ کرنے والے لوگ ہیں ان کو اس کی طرف ضرور سوچنا چاہیے کہ نوجوان صرف خود ہی نہیں جا رہا بلکہ یہاں سے وہ کچھ لے کے بھی جا رہا ہے. جب جا رہا ہے تو وہ لاکھوں روپے انویسٹ کرتا ہے تو پھر جا کے کہیں اس ملک میں جا رہا ہے. تو نہ صرف وہ خود جا رہے ہیں, نہ صرف ٹیلنٹ جا رہا ہے, نہ صرف ان کی جو قابلیت ہے وہ یہاں سے جا رہی ہے, بلکہ وہ اپنے ساتھ پیسہ بھی لے کے جا رہے ہیں. پھر وہاں جائیں گے وہ چلو اپنے ملک کو پے بیک تو کریں گے, لیکن یہ ہے کہ سب سے پہلے وہ آپ کا جو اثاثہ ہے وہ لے کے جا رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب معذرت آپ کی بات کٹ کر یہاں ایک بات اور ایڈ کرنا چاہوں گی. مختلف یوتھ سے جب ہم بات کرتے ہیں جو یہ باہر جانے کے خواہش مند ہے یا پرماننٹلی وہاں شفٹ ہونا چاہتے ہیں فیملی کے ساتھ یا انڈیویجولی, تو جب ان سے پوچھتے ہیں آپ لوگ کیوں جانا چاہتے ہیں تو ان کا جواب ہوتا ہے اس ملک نے ہمیں دیا کچھ نہیں ہے, ہم ڈس اپوائنٹ ہو گئے, دیٹس وائی ہم یہاں سے موو کر رہے ہیں. تو یہ جملہ مجھے بڑا سننے کو ملتا ہے. اس میں یہ نا امیدی جو ہے نا, یہ ایک تو مینٹلی ہم سٹارٹ سے یہ ذہن بنا لیتے ہیں کہ نوکری کے لیے, پڑھنا ہی نوکری کے لیے ہے. تو ایجوکیشن کا جو پرپز ہے نا وہ ڈیفائن کرنا پڑے گا کہ کیا یہ صرف سرکاری نوکری کے لیے ہی ہوتی ہے یا اس کے علاوہ بھی کوئی اس کا کام ہو سکتا ہے. تو اس کی وجہ سے اصل میں زیادہ تر لوگ ڈس اپوائنٹ ہو جاتے ہیں کہ وہاں بھی اپلائی کیا, وہاں بھی کیا, لیکن کچھ نہ ملا. وہ بزنس کی طرف نہیں جاتے, ان کو یہ چیزیں سکھائی نہیں جاتی کہ آپ خود بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں. آپ جو
नौकरियां वो क्रिएट कर सकते हैं। आप एक क्रिएटर बन सकते हैं। आप छोड़ें इस चीज़ को कि आप खुद एक लाइन में लगे हुए हैं, आप सीवी जमा करा रहे हैं, आप सीवियाँ लेने वाले बन सकते हैं। उधर उनका वो किया ही नहीं जाता, इसलिए वो यहाँ से मायूस होकर वहाँ भी जाके नौकरी ढूंढते हैं। वहाँ ये नहीं कि वो वहाँ जाके अपना बिजनेस बना रहे हैं, बिल्कुल वहाँ भी जाकर कर यही रहे हैं, लेकिन चूंकि उनका माइंड यहाँ से बनाया जाता है। मेरा तो तल्लक ही गुजरात से है। गुजरात का बंदा तो अपना 10वीं क्लास में पहुंचता है तो उसका पासपोर्ट तैयार हो जाता है। बल्कि हम तो कोशिश कर नादरा वाले तो नहीं सोच रहे कि वो पहले ही हम उसकी एज का मैनेज करके तो फिर उसका पासपोर्ट बनवा। अच्छा प्रोफेसर साहब, हमारे पास 1 मिनट है आपके लिए। अभी बात हो रही थी कि जैसे हरमीत ने कहा कि जब ये 14 अगस्त की ये खुशियाँ मनानी होती थी तो अपने एरिया को, गांव को या मोहल्ले को सजाते थे। अब ये चीज़ें कम होती जा रही है, इसका बड़ा फुकदान है। लेकिन इस दफ़ा उस पर भी पाबंदी थी। तो आप इस बात को मद्देनज़र रखते हुए कि चूँकि अब हम उस तरह से वो एक्साइटमेंट नहीं दिखा रहे, उस तरह की वो सजावट नहीं होती, उस तरह की वो तैयारियां हमें नज़र नहीं आती, तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए पैगाम आप हमारे नौजवानों को या नाज़रीन को या ओवरऑल पाकिस्तानियों को क्या देना चाहेंगे? पैगाम, अगर एक बड़ी अच्छी सी नज़्म है, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं वो नाज़रीन की नज़र करना चाहूँगी। ये हनीफ असदी साहब की है कि वफ़ा के खुगर वफ़ा करेंगे ये तय हुआ था। वफ़ा के खुगर वफ़ा करेंगे ये तय हुआ था। वतन की खातिर जिए मरेंगे ये तय हुआ था। बवक्त हिजरत कदम उठेंगे जो सुए मंजिल, तो बीच रस्ते में दम न लेंगे ये तय हुआ था। क्या बात। चहार जानिब बहार आई हुई थी, लेकिन बहार को एतबार देंगे ये तय हुआ था। क्या बात। तमाम देरीना निस्बतों से गुरेज करके नए वतन को वतन कहेंगे ये तय हुआ था। खुदा के बंदे खुदा की बस्ती बसाने वाले खुदा के अहकाम पर चलेंगे ये तय हुआ था। बग़ैर तख़सीस से पस्त बाला हर एक मकाम में दिए मसावात के जलेंगे ये तय हुआ था। किसी भी उलझन में रहबरों की रज़ा से पहले, किसी भी उलझन में रहबरों की रज़ा से पहले अवाम से इज़्ने आम लेंगे ये तय हुआ था। तमाम तर हल तलब मसाइल को हल करेंगे, जो तय नहीं है वो तय करेंगे ये तय हुआ था। क्या बात, क्या बात। डॉक्टर साहब 10 सेकंड आपके पास पैगाम। मैं ये पैगाम अपनी नौजवान नस्ल को दूंगा कि वो मुस्बत रहें, मुस्बत सोचें और मुस्बत ही करने का इरादा करें, तो इस मुल्क को हम इंशाअल्लाह कामयाब करेंगे और इस मुल्क के लिए अपनी जितनी भी सलाहियतें हैं उनको बरूए कार लाएं। इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया आप दोनों मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का, आपने वक्त दिया। अगेन आपको जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। हरमीत, हम कहीं नहीं जा रहे, ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद नाज़रीन और मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे, तो आज़ादी के मौके पर उनसे भी हम ढेरों बात करेंगे। साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज 14 अगस्त 14 अगस्त की खुशियाँ हम मना रहे हैं। आप तमाम देखने वालों को सच टीवी के मैनेजमेंट की जानिब से, सच सवेरा की टीम की जानिब से आपको ये जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। इस्लाम के नाम पर बनने वाला ये मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में आज हम आज़ादी की सांस ले रहे हैं। ब्रेक पे जाने से कबल मेहमानों से काफ़ी डिस्कशन रही तहरीक के हवाले से, ये पाकिस्तान माज़ वजूद में कैसे आया, क्यों ज़रूरत पड़ी इसकी। अब कुछ और मेहमानों ने हमें बिल्कुल जी, बड़े खूबसूरत मेहमानों ने ज्वाइन किया। लेकिन मैं एक चीज़ मुझे बड़ी नाज़रीन अच्छी लगी, क्योंकि नौजवानों की एक, क्योंकि जाहिर बात है कि डीपीज़ में देख रहा था, फिर लोगों ने रंग बिरंगे, और फिर आप जिस खूबसूरत लिबास में आई हैं। अभी नाज़रीन 2 मिनट पहले की बात है, ब्रेक ले रहे थे तो मैं कहती रुको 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 रुको, ये क्या हुआ? कहते एक सेल्फी लेते हैं, पोस्ट कर लेते हैं, क्योंकि आज़ादी का दिन है। सो महविश मेहमान भी बड़े प्यारे प्यारे, बिल्कुल प्यारे प्यारे मेहमान आए, तो उनसे मजीद हम प्यारी प्यारी बातें करेंगे। आज़ादी का मौका है, खुशी का मौका है, हम सब जश्न मना रहे हैं, तो उनको भी अपनी डिस्कशन में हम शामिल करते हैं। नाज़रीन, आज के पहले मेहमान जिन्होंने अभी हमें ज्वाइन किया है, बड़ी खूबसूरत शख्सियत, बहुत ही खूबसूरत अंदाज़े बयां, और हमेशा आप इन्हें हमारे जब भी प्रोग्राम में देखते हैं, दीगर टीवी चैनल पर देखते हैं, बड़ी वैलिड पॉइंट्स को सामने रखते हुए डिस्कशन करते हैं, क्योंकि एजुकेशनिस्ट हैं जी। प्रोफेसर डॉक्टर गुलाम शब्बीर साहब हमारे साथ हैं जी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब जी। जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक। खैर मुबारक, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इस एक अहम नौइयत के प्रोग्राम में मदऊ किया। थैंक यू। और ख़ास तौर पर मैं सच टीवी का इसलिए भी ज़्यादा मशकूर हूँ कि इसमें कमर्शलिज़म के बरअक्स यानी अपना जो कौमी कल्चरल विरसा है और आइडियोलॉजिकल विरसा है उसको लेकर चलता है। ये एक बड़ा
तखस्सुस है सच टीवी का। बहुत शुक्रिया सर आपके खूबसूरत अल्फाज का। नाज़रीन, अगले हमारे मेहमान जिन्होंने हमें ज्वाइन किया, इनको भी आप हमारे प्रोग्राम में देखते रहते हैं और नौजवानों के बारे में ये बड़ा फिक्रमंद रहते हैं। हरमीत, आप भी ज़रा इनसे अपने मामले में पूछ लीजिएगा। और आज़ादी का मौका है और अक्सरियत हमारी यूथ ही है इस वक्त पाकिस्तान में। उस्मान भट्टी साहब हमारे साथ हैं जी। अस्सलाम वालेकुम उस्मान। वालेकुम सलाम। आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक, आपको भी बहुत बहुत खैर मुबारक, खैर मुबारक। तो हरमीत शुरू करते हैं। यस, सारी बात है डॉक्टर साहब। एक तरफ तो हम आज का जो सेगमेंट स्पेशल सेगमेंट कर रहे हैं और हम मेरी और महविश की जोड़ी कभी कभी बनती है ईद के दिन और आज़ादी के दिन। ईद के दिन भी खुशियां बांटने की कोशिश करते हैं और आज़ादी के दिन जो है ये खुशियां सेलिब्रेट कर रहे हैं मिल के आप सबके साथ। तो सब हमने जिन्ना साहब के किरदार पे उस हीरोइक रोल के हवाले से भी बात की, अल्लामा इकबाल साहब के हवाले से भी बात की, फिर उन किरदारों को भी याद किया जो इस मुल्क की यानी इस बुनियादों में रखने में बड़ा अहम उनका रोल था। लेकिन आज आप पढ़ाते भी हैं माशाल्लाह एक अच्छी यूनिवर्सिटी में और आपका अच्छा एक नाम है, फिर आपका आर्टिकल वगैरह सारी चीज़ों से आप जुड़े हुए हैं। तो आजकल का नौजवान जब आपसे क्वेश्चन करता है और सवाल महविश ने इससे पहले भी किया कि बहुत सारे नौजवान कहीं ना कहीं मायूसी का शिकार है, इस मायूसी को कैसे दूर किया जा सकता है? एक्चुअली नौजवान नस्ल जो है हमारी, मैं तो इनके मुस्तकबिल के हवाले से बिल्कुल पुरुमीद हूँ। वो जो इकबाल ने कहा है ना कि नहीं है ना उम्मीद इकबाल अपनी किश्त वीरां से, ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी जरखेज़ है साकी। कमाल। यानी मैंने ये नोट किया है कि हमारी जो नौजवान नस्ल है वो मिथालोजी से बड़ी बची हुई है। इसका सोचने का अंदाज बड़ा साइंटिफिक है, साइंटिफिक पैराडाइम में बात करती है ये नौजवान नस्ल और कंक्रीट आंसर्स मांगती है। ज़बरदस्त। और जब तक वो कंक्रीट आंसर्स नहीं उनको पेश किए जाते या तो वो अपने अदम इत्मीनान का बरमला इजहार भी करते, वो मुताले पाकिस्तान से हटकर सवाल भी कर ले। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इसमें जो हमारी जनरेशन थी उसमें एक यानी बड़ा एक आइडियोलॉजिकल एक अच्छा था, एक जुड़ा हुआ आइडियोलॉजिकली हमारी जनरेशन बड़ी साउंड थी। अब जो मौजूदा जनरेशन है वो आइडियोलॉजिकल फाउंडेशंस पे बाकायदा क्वेश्चन रेज कर रही है। बिल्कुल ऐसे। और ये क्वेश्चन रेज करना कोई मायूब अमल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। जब तक अच्छे सवालात नहीं उठेंगे, अच्छे जवाब नहीं आएंगे, तब तक जो है वो सेटिस्फेक्शन का एलिमेंट है। बहुत खूबसूरत वैलिड पॉइंट। महविश, जो आपने बात की कि सवाल नहीं उठेंगे, जवाब नहीं मिलेगा, उठाए नहीं जाएंगे, तो मसला नहीं, जवाब जरूरी है। उस्मान साहब आपकी तरफ आएंगे। जो बात हम कर रहे थे, आप माशाल्लाह दुनिया फिरते रहते हैं, घूमते रहते हैं, कहीं ना कहीं चीज़ें हैं ऐसी जिसकी वजह से नौजवान आपकी तरफ भी आते हैं कि भैया आप बड़े घूमते फिरते हो, हमें भी कहीं लेके चलो। परसों मैं गया तो मुझे एक नौजवान लड़के ने मैसेज किया, सर कि हमारे लिए कोई वीज़े का बंदोबस्त करो। तो लोग घूमना चाहते हैं। आप दुनिया गए हैं, बहुत सारी चीज़ें आपने बड़ी करीब से देखी हैं, कौन सी चीज़ें आप समझते हैं कि अगर वो बदलाव यहाँ पे आ जाता है तो वो जो नौजवान है जो बाहर का ख्वाहिशमंद है वो यहाँ पे भी वो चाहता भी यही कि इस मुल्क के लिए खिदमत दे, और जैसे आप जैसे नौजवान यहाँ पे अपनी खिदमत दे रहे हैं, क्या चीज़ें आपने देखी जो कहीं ना कहीं यहाँ पे भी होनी चाहिए तो बहुत कुछ अच्छा हो सकता है? अच्छा, सबसे पहले तो ऐसे है कि नौजवान जब देखते हैं ना सोशल मीडिया को, तो हकीकी ज़िंदगी सोशल मीडिया से बहुत मुख्तलिफ है। ठीक है, उनको किसी जगह पे जो है लंदन ब्रिज के आगे किसी की पिक्चर बहुत अट्रैक्ट करती है, किसी की बुर्ज खलीफा के आगे अट्रैक्ट करती है, जो कि हकीकत इसके बरक्स है। ठीक है, अब यहाँ से जो लोग बाहर जाना चाहते हैं कि हम जाएंगे वहाँ पे जाके हमारे लिए कोई मतलब कि बहुत बड़ा महल हो जाएगा या कोई लग्जरी लाइफ हो जाएगी। अब वही अगर अभी हम लोग ये बात करते हैं कि पाकिस्तान को हमने क्या दिया, हमने तो पाकिस्तान को मतलब कुछ भी नहीं दिया। हम तो ये डिमांड करते हैं कि पाकिस्तान ने हमें क्या दिया, लेकिन हमने अभी तक किसी को ये नहीं बताया कि हमने क्या दिया। असल में लोग इस टाइम पे जो है मटेरियलिस्टिक हो चुके हुए हैं। मतलब वो अपनी ज़ात का देखते हैं, मुझे फ़ायदा हुआ है तो ठीक है, पाकिस्तान ने मुझे कुछ दिया, मुझे फ़ायदा नहीं हुआ तो पाकिस्तान ने मुझे कुछ भी नहीं दिया। अब यहाँ से बाहर जाना एक लोगों के लिए ख्वाब है कि हम वहाँ पे जाएंगे, हमारे लिए ज़िंदगी बड़ी मुख्तलिफ होगी, सब चीज़ें मुख्तलिफ होंगी, लेकिन वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। अब आपने जैसे क्वेश्चन किया है कि बाहर क्या चीज़ मुख्तलिफ है और पाकिस्तान में क्या मुख्तलिफ है,
آپ نے بھی مطلب آپ بھی کافی ٹریول کرتے ہیں, لبنان آپ ریسنٹلی گئے, تو آپ نے سے وہاں پہ یہ بھی دیکھا کہ لیڈرشپ کا تو بڑا رول ہوتا ہے, بہت لیکن جو قومیں ہوتی ہیں ان کا بھی بہت رول ہوتا ہے. یس. اب یہاں پہ ہم لوگ اگر جا رہے ہوتے ہیں تو لگژری گاڑی میں سے کروڑ روپے کی جو گاڑی ہوتی ہے اور شیشہ نیچے کر کے ریپر کو باہر پھینک دیتے ہیں, وہاں پہ یہ چیز آپ کو دیکھنے کو نہیں ملتی. ڈاکٹر صاحب جو بات عثمان صاحب کر رہے ہیں, میں نے ایک چیز دیکھی ہے, ہم جب یہاں سے نکلتے ہیں, یہ قوم کا بڑا المیہ بھی ہے, یعنی مہوش ہمیں ان چیزوں کو بھی اگنور نہیں کرنا چاہیے جو ہماری کوتاہیاں غلطیوں سے سیکھیں گے, آگے سدھاریں گے, اور آپ جیسے لوگ بھی سدھاریں گے. ڈاکٹر صاحب ہم نے دیکھا کہ یہاں پر جہاز میں جب ہم وہاں اترتے ہیں تو بڑی ترتیب سے, بڑے سوفسٹیکیٹڈ انداز میں, اور پھر اگر نسوار بھی پھینکنی ہے تو خیال رکھیں گے, کوئی ڈبہ بھی پھینکنا ہے, لیکن جیسے ہی ہم اپنے حدود میں داخل ہوتے ہیں, میں نے یہ ساری چیزیں دیکھی ہیں, اور عثمان صاحب اور آپ نے بھی دیکھی ہوں گی, کہ بیگز جیسے ابھی اترا نہیں ہے جہاز, ہم نے پتہ نہیں یہاں سے بیگ نکالنا ہے, وہاں سے نکالنا ہے, جیسے اتریں گے گاڑی میں بیٹھیں گے, کچھ بھی کھائیں گے ایسے پھینکیں گے جیسے یہ سارا ڈسٹ بن ہو. یہ کتنی بڑی رسپانسبلٹی بیسٹ قوم ہماری بنتی ہے, بیسٹ ایک ذمہ دار شہری کے کم سے کم ان چیزوں کا جو خیال, اس سے ایکسپیکٹیشن ہر چیز کا حکومت سے رکھنا میرے خیال میں زیادہ ہے. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اور کتنا ضروری ہے؟ اصل میں ہمارے ہاں تعلیم پر تو فوکس ہے, تربیت پر فوکس نہیں ہے. یہ ایک جو بنیادی مسئلہ ہے, یعنی آپ آج سے 2 جنریشنز پیچھے چلے جائیں تو ٹیچر کا جو لیکچر کا کنٹینٹ ہوتا تھا وہ 50% موریلٹی پر ہوتا تھا, 50% جو ہے نا وہ سبجیکٹ پر آتے تھے. تو وہ جو تربیت کا ایلیمنٹ تھا وہ گریجولی, اچھا بزم ادب کی پروگرامز ہوا کرتے تھے, ٹورنامنٹس ہوا کرتے تھے, اب وہ بزم ادب میں نعت کا مقابلہ, تقریر کا مقابلہ, لطیفہ گوئی کا مقابلہ, پھر جو ہے وہ ڈیبیٹس ہوتے تھے, ڈائلاگز ہوتے تھے, رنگا رنگ جو ہے سرگرمیاں ہوتی تھیں, اور وہ ساری جو ایکٹیویٹیز ہوتی تھیں وہ مل کے ایک شخصیت کو ترتیب دے رہی ہوتی تھی. اب ہوا کیا کہ آپ کی جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے اس نے گریجولی یہ سوچا کہ یہ کیوں اتنے فنڈز اس پہ لگائے جائیں گے, حالانکہ سپورٹس ایک بہت خوبصورت ایکٹیویٹی ہے. اور اچھا یہ یعنی ہمارا جو ٹائم تھا اس وقت تک تو ہم نے دیکھا کہ بھرپور 2 ہفتے جو ہے وہ سپورٹس ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, ڈیبیٹس ہو رہے ہیں, شعر و شاعری کا مقابلہ ہوا کرتا تھا. اب دیکھیں نا, حضرت عمر کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو شعر کی تربیت دو. یعنی شعر جو ہے وہ اتنا اہم ہے کہ ایک شاعر جو ہے وہ بہت حساس ہوتا ہے, اور جو وہ چیز فیل کرتا ہے وہ صرف اپنی ترجمانی نہیں کر رہا ہوتا, وہ پوری قوم کی, اپنے ارد گرد کی, اپنی قومی اثاثے جو ہیں کلچرل اور ریلیجیس, وہ سب کی ترجمانی ہو رہی ہوتی. آج ہمارا نوجوان ایک کلاسیکل جو شاعری ہے جس کے اندر کوئی ایک میسج ہے, اقبال ہے, غالب ہے, ہمارے ہاں کتنا بڑا سرمایہ ہے شعر و ادب کے اندر, بہت بڑا, اور اس سرمایہ سے نوجوان کو بالکل دور کر دیا گیا ہے. اور وہ جو فنڈز ہوتے تھے وہ آہستہ آہستہ وہ جو ہیڈ ماسٹر ہوتا ہے اسکول کا اور جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے وہ مل کے اس کی فارمیلٹی پوری کر کے کھا جاتے ہیں. اب بتائیے کہ وہ, میں سمجھتا ہوں کہ وہ ادارے جہاں یہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز جو پرسنالٹی بلڈنگ میں جو ہے یوٹیلائز ہوتی ہیں, ان کو صرف کورس رٹنے والی اگر آپ مشینیں بنا دیں گے تو وہ سمجھے کہ ایک ورکشاپ ہے جہاں پر آپ یہ دیکھو پھٹ گیا غصے سے, اس کا بھی غصہ. اچھا یہاں سے کنٹینیو کریں. تو جہاں ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز نہیں ہوتی وہاں آپ روبوٹ بنا رہے ہیں. یعنی مجھے یاد ہے میں کراچی یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہوں, تو وہاں جو ہفتہ طلبہ ہمارے دور میں منایا جاتا تھا, یعنی نیشنل لیول کی جو شخصیات تھیں وہ آیا کرتے تھیں. ہم نے ضمیر جعفری کو اپنے سامنے بیٹھ کے سنا, ان کی ہم نے افتخار عارف کو اپنے سامنے بیٹھ کے یونیورسٹی کے ایام میں سنا. بڑے بڑے کمال لوگ, بڑے بڑے جو ہے نا وہ سیاسی لیڈر آیا کرتے تھے جو خطاب کرتے تھے. لیکن آج کیا کلچر رہے گا؟ عثمان صاحب, ڈاکٹر صاحب گلا کر رہے ہیں. اچھا پروڈیوسر صاحب کا بھی گلا آ گیا ہے میرے خیال میں کہ بھئی آپ باتیں بہت کر رہے ہیں, مہوش باتیں بہت کری اور آپ بھی بہت کر رہے ہیں, لیکن بہرحال
सवाल का सिलसिला जारी होगा, एक जी, छोटा सा exactly. ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और पूरे पाकिस्तान और दुनिया भर में जो रहने वाले बसने वाले पाकिस्तानी हैं, आप सबको जश्न आज़ादी की ढेर सारी मुबारकबाद हैं। बहरहाल गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और हमारे बड़े खूबसूरत मेहमान डॉक्टर गुलाम शबीर साहब, उस्मान भट्टी साहब बैठे हैं और मज़े मज़े की गुफ्तगू। उस्मान साहब, डॉक्टर साहब ने जो बातें की कहीं ना कहीं गिला है, शिकवा है, नौजवानों को उस तरह नहीं ढाला गया, लेकिन नौजवानों के कुछ चीज़ें भी बेहतर नहीं है। मैं उस्ताद की बात करूं, कमाल का रुतबा है उसका, और मुझे आज भी, मैं अगर अपने गांव जाऊं और मेरे असातिज़ा मुझे नज़र आते हैं तो हम गलियां कूचे भी बदल लेते थे कि कहीं ऐसी चीज़ ना हो कि कोई बेअदबी की सूरत में आए। लेकिन आज आप जैसे जो नौजवान है, वो अगर तरबियत की बात भी की जाती है टीचर की जानिब से, तो सीधा PM पोर्टल पे जाके कंप्लेन कर देते हैं। अभी आपने मतलब कि जैसे बात की कि जब कभी उस्ताद नज़र आता था तो हम रास्ता बदल लेते थे। आजकल अगर मैं एक बात कहूँ तो आप भी शायद गवाह होंगे इस चीज़ के कि आजकल जो उनसे जो स्टूडेंट्स होते हैं वो उस्ताद के सामने सिगरेट भी पी रहे होते हैं। पी रहते हैं, बल्कि उस्ताद ऐसा होता है ना। हाँ, तो उस्ताद की जो आज से पहले जो तरबियत मतलब कि जो होती थी ना, जो उस्ताद जो तरबियत करते थे अपने जो उनसे नौजवानों को, और नौजवानों के अंदर वो तरबियत नज़र भी आती थी। आज का उस्ताद भी उस तरह नहीं है जैसे पहले उस्ताद थे, क्योंकि वो भी बस आप कह लें कि कोटा पूरा कर रहे हैं। हाँ, कोटा पूरा कर रहे हैं, बस वो उनको एक अपनी सैलरी के लिए वो आते हैं। या वो जो उस्ताद था ना जब, तो उसकी सैलरी भी बहुत कम होती थी और उसका ये था कि मेरा जो स्टूडेंट है वो कहीं पे कामयाब हो जाए। ठीक है। और जो स्टूडेंट था वो भी ऐसे ही था कि उस्ताद की बहुत ज़्यादा इज्जत करता था, सब चीज़ें। लेकिन आजकल का जो स्टूडेंट है वो भी बहुत ज़्यादा मतलब कि वो चुका हुआ है, ये मटेरियलिस्टिक कह लें आप, या फिर कि यानी वो उन पाबंदियों को उस तरफ जाने जा रहा है। डॉक्टर साहब, इस पर क्या जवाब देंगे? अगर हम देखें, मैंने देखा बड़े कमाल के टीचर्स भी हैं, आज भी हैं, और उनकी ख्वाहिश भी होती है, और बहुत सारे लेक्चरर, बड़े प्रोफेसर मुझसे भी अक्सर शिकवा कर लेते कि भाई साहब कभी हमारे लिए भी ट्वीट कर लिया करो कि हम जब बात करते हैं कोर्स से रिलेटेड एक अलग बात के हवाले से, कोई जनरल नॉलेज के हवाले से, तो कई खवातीन, नौजवान लड़कियां, लड़के जो हैं सीधा मैसेजेस करते हैं PM या कंप्लेंट सेंटर में डाल लेते हैं। तो वो लिमिटेशन, आपको नहीं लगता कि टीचर भी अब उस हुदूद को थोड़े से आहिस्ता आहिस्ता पीछे हो रहे? और जो उस्मान साहब ने बात की, कहीं ना कहीं हमने ये भी देखा है कि टीचर भी सुट्टे ही लगा लेते हैं। नहीं, देखिए, ये तो एक बहुत बड़ा अलमिया है। यानी अगर आप हमारी जनरेशन के असातिज़ा को देखें तो वो बजाते खुद गैप रखते थे स्टूडेंट के साथ। अब इनका तो ये गिला है कि स्टूडेंट अदब नहीं करता, यानी सिगरेट पी रहा होता है, बल्कि स्टूडेंट टीचर को लाकर सिगरेट पिला रहे होते हैं। और वो जो टीचर होता है वो अपनी क्लास चेंज कर रहा होता है। ये मेरी ऑब्जर्वेशन है कि मैं ये पीऊंगा तो मैं ज़रा अपर क्लास में आ जाऊंगा। जो मेहनत करके टीचर बन गया और उसका बैकग्राउंड थोड़ा सा वो रूरल है, तो यहाँ मैंने ये भी नोट किया है कि स्टूडेंट उसकी क्लास अपडेट करता है, उसको लाकर जो है पूरा आवे कावे बिगड़ा हुआ है। तो ये बहुत बड़ा असल मसला ये है कि जब भी आप आइडियोलॉजिकल वैक्यूम छोड़ेंगे तो वैक्यूम कभी वैक्यूम नहीं रहता। उसकी जगह लेने के लिए फिर मटेरियलिज्म आएगा। इकबाल ने इसीलिए कहा था कि ये जो मजहबी पेशवाइयत है ये माजी परस्त है, और ये जो सेकुलर तबका है ये मादा परस्त है। हमने इन दोनों से जान छुड़ाकर इस्लाम के आइडियल्स को मटेरियलाइज करने के लिए एक स्टेट को हासिल करना है। और वो स्टेट जो एक यानी हमारा जो कल्चरल और आइडियोलॉजिकल बैकग्राउंड है उसको रिफ्लेक्ट करती हो, और उसमें बंदा और आका की तमीज़ ना हो, एक इगैलिटेरियन आर्डर हो। हमारा अलमिया ये है कि हमने आज़ादी के पहले ही 20-30 सालों में वर्ल्ड क्लास डॉक्टर्स भी प्रोड्यूस किए, वर्ल्ड क्लास इंजीनियर्स भी प्रोड्यूस किए, वर्ल्ड क्लास साइंटिस्ट भी प्रोड्यूस किए, बड़े और हमने नहीं प्रोड्यूस किया तो कोई आइडियोलॉजिकल ग्राउंड पर कोई सोशल साइंटिस्ट हम तैयार करते। असल में सोसाइटी की जो मेंटल इंजीनियरिंग होती है वो सोशल साइंटिस्ट करते हैं। बिल्कुल करते हैं। और जो नेचुरल साइंटिस्ट हैं उसके हार्डवेयर को देखते हैं। जो आपके डॉक्टर्स हैं वो सोसाइटी का हार्डवेयर एड्रेस कर रहे हैं, आपके इंजीनियर्स
हार्डवेयर को एड्रेस कर रहे हैं, लेकिन हार्डवेयर इटसेल्फ कुछ नहीं होता अगर उसमें सॉफ्टवेयर काम ना करे, यानी सॉफ्टवेयर अपडेट ना हो, मतलब लेकिन वो सॉफ्टवेयर। अच्छा, मैं उस्मान से पूछना चाहूँगी क्योंकि नौजवानों के हवाले से काफ़ी जो है वो इनके उनसे बात होती रहती है, मुलाकात होती रहती है, लेकिन चूँकि जश्न आज़ादी का ये दिन है, ये मौका है, खुशियाँ हम मना रहे हैं, तो नौजवानों में वो जो एक आज़ादी की लगन, एक जज्बा, एक वो आज़ादी को समझना कि एक्चुअली आज़ादी है क्या, इस बारे में उन्हें मालूम भी है? तो बस इतना पता है कि हाँ 1947 में हम आज़ाद हुए थे तो हमने बाजे बजाने हैं, हमने गाड़ियों में लाउड स्पीकर में हमने जो है ना वो नगमे सुन लेने हैं, तो यही आज़ादी है। असल में ऐसे था कि जब हम लोग स्टूडेंट थे, जब हमने अपनी स्टडीज़ जो है मतलब कि स्टार्ट की, उस टाइम जो हमारा सोशल स्टडीज़ होती थी, माश्तलूम जिसको बोलते हैं, उससे हमने पूरी एक मतलब कि हिस्ट्री ली, ऐसे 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 पाकिस्तान आज़ाद हुआ। फिर आज़ादी का जज्बा था एक हमारे अंदर भी, जिस दिन आती थी 14 अगस्त आती थी, स्टूडेंट हो गए या जो भी मतलब कि छोटे बच्चे होते थे, उस वक्त वो जाते थे कि मतलब कि बाज़ार से जाके झंडियाँ लेते थे, झंडे लेते थे, आज़ादी को सेलिब्रेट करते थे। अब आज क्या हुआ, सोशल मीडिया आने के बाद हम क्या करते हैं कि सिर्फ अपनी डीपी चेंज कर लेते हैं, ठीक है, या कोई पोस्ट कर लेते हैं और हम मतलब इसको सेलिब्रेट कर लेते हैं कि हमारी आज़ादी के दिन हमने सेलिब्रेट कर लिया, जो कि हमें उसका मकसद से ही हम आज़ादी के मकसद से ही हम जो उनसे लाताल्लुक़ हो चुके हुए हैं। अब आज़ादी सिर्फ जो है फ़िज़िकली आज़ाद होने का नाम नहीं है, जो कि आपकी माशरती और मुआशी आज़ादी भी बहुत मतलब कि ज़रूरी है, जिसका पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा फुकदान है। तो जब तक हम अपने माशरती तौर पे और मुआशी तौर पे आज़ाद नहीं होंगे, तब तक हम सही मुकम्मल तौर पे आज़ाद नहीं हो सकते। अच्छा, मुझे हरमीत ये बताओ, ये आज़ादी में बाजा कहाँ से आ गया था? ये नहीं वो है ना, इजादात हैं, और बाजा बजाने के बगैर आजकल जो है आज़ादी जश्न आज़ादी पूरी नहीं होती है। डॉक्टर साहब बिल्कुल उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की इस बार ने। मुतालिया पाकिस्तान, नौजवान सवाल उस पर रेस करते हैं, तो उस्मान साहब माशाल्लाह उसकी आइडियोलॉजी पे कारबंद रहे और बड़ी अच्छी बात की, बिल्कुल बेहतर था। ये जो सवाल रेस करना है, ये कितना ज़रूरी है, क्वेश्चन उठाना कितना ज़रूरी है, और उसका अगर ज़बरदस्त मौसर तरीके से जवाब नहीं मिलता। ये आपने बड़ी खूबसूरत बात की कि शेर व शायरी, इनकलाबी शायर, लेकिन मज़ामती बड़े बड़े शायर आए हमारे यहाँ, उनको हमने पढ़ा, उनको देखा, उनकी उनका रोल आपने देखा मुल्क के लिए। लेकिन अभी ये जो क्वेश्चन रेस करना, ये इंटेलेक्चुअल तबके को प्रमोट करना, इसके लिए कितना इंपॉर्टेंट होता है कि उसका जवाब भी मौसर अंदाज में दिया जाए, ना कि डरा धमका कर, राइट लेफ्ट कर दिया जाए। नहीं, देखिए असल में स्टेट्स की कुछ मजबूरी होती है, जो भी एजुकेशनल करिकुलम होता है, वो कोई भी स्टेट जो है वो एक इंतहा दर्जे का फेयर एनालिसिस नहीं कर सकती। आप देखिए इवन यूएसए का करिकुलम देखें तो उसमें आज भी जो है वो यानी ये जो ईस्टर्न वर्ल्ड है उसको बारबेरियन पढ़ाया जाता है। यानी क्या था उधर यूनान जो है वो वेस्टर्न दुनिया को रिप्रेजेंट कर रहा है और इधर ईरान उस वक्त उसका कंपिटिटर था। तो द बारबेरियन अदर्स यानी जो ईस्ट के लोग हैं वो बारबेरियन हैं, ये आज भी यूएसए के करिकुलम के अंदर शामिल है। वो लेगेसी जो यूनान की थी उसको वो लेके चल रहे हैं। हमारे यहाँ भी कुछ इस तरह के मसाइल हैं, कुछ फैक्ट्स की डिस्टॉर्शन है, उन पर सवाल भी उठते हैं और उठने भी चाहिए। लेकिन बहरहाल वो जो अरस्तु कहता है ना कि हमें ऐसी झूठी कहानियाँ भी गढ़ना पड़ेंगी अगर हम अपने नस्लों की जो है वो तरबियत चाहते हैं। तो ऐसी झूठी कहानियाँ जिनसे एक अच्छा जो है आपको मॉरल मैसेज मिलता हो वो हमें शामिल निसाब करना होंगी। तो हमारे यहाँ हम कोई एक्सेप्शन तो नहीं है, बिल्कुल नहीं है। हम भी एक कौम है, हमारा भी एक पास्ट है, हमारा भी एक प्रेजेंट है, एक फ्यूचर है, बिल्कुल है। तो उसके तहत कुछ अब देखिए नेपोलियन का क्या था कि प्राइमरी एजुकेशन सारी प्रीस्ट को दे दी जाए। यस। क्यों प्रीस्ट को दे दी जाए? क्योंकि कोई भी शख्स एक क्रीडल फार्मूले के बगैर जिंदगी नहीं गुजार सकता। यानी वो प्राइमरी एजुकेशन में प्रीस्ट जो है जो अनक्वेश्चनेबल डागमा है वो पढ़ा देगा। उस डागमा को आगे स्टूडेंट जो है वो जब बड़ा होगा, हायर क्लासेस में जाएगा, हायर एजुकेशन में जाएगा, तो वो अपने क्वेश्चन भी रेज करेगा। डॉक्टर साहब ये जो क्वेश्चन था ये मैंने
اس لیے کیا, اور ہاں میں اس لیے کر رہا ہوں کہ کم سے کم جو چیز پہ ہم کوشچن ریز کر رہے ہیں اس کو بڑا خوبصورت اپنے جواب دی اور کچھ مثالیں بھی دیں کہ بھئی جو بہت اپنے آپ کو ماڈرن سمجھتے ہیں کہیں نہ کہیں وہ بھی اس میں جکڑے ہیں, شہر میں جکڑے ہیں. اور نیپولین کی آپ نے مثال دی, دیگر مثالیں دی. ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز, ریت رواج, کلچر, یہ ساری چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں, زبان بڑی میٹر کرتی ہے. اور جب کہ کوئی قوم ترقی کرتی ہے تو ابھی میں مختلف دنیا کے مختلف جگہوں میں دیکھا تو مجھے بڑا اچھا لگا کہ بہت ساری چیزوں نے زندہ رکھی ہوئی ہیں. یعنی ایون بیبلوس میں گیا, آپ حیران ہو جائیں گے کہ 5000 پرانی ایک سوسائٹی ہے, ایک گاؤں ہے, اس کو سیف رکھا اور لوگ رہتے ہیں اس میں. تو اسی طرح کلچر, اپنے ہیروز, کہیں نہ کہیں آپ کو نہیں لگتا کہ بہت ساری چیزیں جو ہیں جو پروموٹ کرنی چاہیے جو اس دھرتی کی ہیں, بے شک ان کا تعلق کسی بھی ریلیجن سے ہو سکتا ہے بٹ وہ اس دھرتی کی تھے, وہ ریت رواج, وہ زبان جس کے حوالے سے سپریم کورٹ آرڈر کرتا ہے لیکن کہتا ہے کہ یہ سرکاری زبان ہے اور وہ بھی انگریزی میں لکھ کے آرڈر دے دیتا ہے. یہ کتنی بڑی وہ ہے. یعنی ہم اپنی قومی زبان, نیشنل ہماری جو ہے قومی زبان, ایک پہچان ہے یا مادری ہم زبان کی بات کریں, ہم اس کو نہیں پروموٹ کر پا رہے اپنے سرکاری دفاتر کے اندر. دیکھیں میں نے پہلے بھی شاید ایک دفعہ آپ کے پروگرام میں یہی بات کہی تھی کہ ڈاکٹر اقبال احمد لیفٹ کے ایک بہت بڑے اسکالر, پاکستانی اسکالر, ورلڈ وائڈ ایک بڑے ریکگنائز پرسنالٹی, ابن خلدون آف ماڈرن ٹائمز انہیں کہا جاتا ہے, پاکستانی انہیں بہت کم جانتے ہیں. انہوں نے ایک بڑا خوبصورت انالیسس دیا کہ سب کانٹیننٹ کی جو سب سے خوبصورت 2 پروڈکٹس ہیں نا, ایک اردو زبان اور ایک سکھ مذہب. یعنی اردو زبان نے کیا کیا کہ اس نے جو پراکرتیں ہیں پورے انڈیا کی, ان سب کا ایک گلدستہ ہے اردو زبان, خوبصورتی ہے. اچھا سکھزم کیا ہے کہ اتنا اوپن ریلیجن ہے کہ اس نے تمام مذاہب کی بڑی بڑی خوبصورت چیزیں کلیکٹ کر کے ایک سنتھیٹک جو ہے نا وہ ورلڈ ویو دیا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ 2 بڑی بہترین جو ہے نا لوکل پروڈکٹس ہیں سب کانٹیننٹ کی, بھارت کی. تو زبان, وہ جو کہا جاتا ہے نا کہ تعلیم ہمیشہ اس زبان میں دی جائے جس زبان میں بچہ خواب دیکھتا ہے, اور وہ خواب کس زبان میں دیکھتا ہے, وہ اس کی ماں بولی ہے. اردو زبان کسی لحاظ سے بھی کوئی بیکورڈ زبان نہیں کہا جا سکتا. اس کی ایج دیکھ لیجئے, کم ایج میں اتنی زیادہ ترقی, اتنے علمی وسائل کو اس نے اپنے دامن میں سمیٹا ہے. ورلڈ وائڈ جو ہے وہ بڑے بڑے ناول, افسانے اور علمی جو خزانے ہیں وہ صاحب آپ کی بات کٹ کر یہ بریک لینی ہے, بریک کے بعد انشاءاللہ اس کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں کیونکہ یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے یہ زبان کے حوالے سے. ناظرین اس پہ مزید آگے چل کے بات کرتے ہیں, بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج اسپیشل ٹرانسمیشن جشن آزادی کے حوالے سے ہے اور مہوش میرے ساتھ ہیں, خوبصورت مہمان بھی ہیں اور آپ ہریالی ہر طرف دیکھ رہے ہیں, ہرے بھرے, اور ساتھ میں جو سفید جھنڈا ہے جس میں ڈنڈا ہے وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کیونکہ ہر طرف سفیدی بھی ہے, لیکن بہرحال وہ بھی خوبصورتی اس ملک کی. ڈنڈا نہیں ہوگا تو جھنڈا اوپر نہیں لگے گا. ڈاکٹر صاحب تو جو بات کر رہے تھے میں اس کو کنٹینیو کرتا ہوں. جی تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یعنی جو زبان ہوتی ہے, ایک سید جمال الدین افغانی کا کوٹ ہے کہ وہ کہتے ہیں, وہ انڈیا میں ہندو مسلم اتحاد کو ایڈریس کر رہے تھے اس وقت کلکتہ ہال میں. تو وہ وہاں کہہ رہے تھے کہ دیکھیں ایک قوم 1000 سال میں 2-3 ریلیجن تو بدل سکتی ہے لیکن زبان اس کی نہیں بدلتی. تو یہ سب سے مضبوط, یعنی ایون اسٹرانگر دین ریلیجن, یعنی زبان اتنا بڑا بانڈ ہے کسی قوم کا کہ وہ ریلیجن سے بھی زیادہ اسٹرانگ ہوتا ہے. اور تمہارے لیے لنگوا فرینکا اردو ہے, تمہارا ایک 1000 ایئرز کلچرل ہیریٹیج ہے, اس پر ہندو مسلم اکٹھے ہو جاؤ اور برٹش امپیریلزم کو چیلنج کرو اور آزادی حاصل کرو. کتنا زبردست خطاب. عثمان ایک چیز, زبان کی بات ہو رہی ہے آج کل, مہوش بھی کبھی کبھی منہ ٹیڑھا کر کے بولتے ہیں کہ انگریزی اچھی, میری گلابی انگریزی ہے. تو یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں اسکولز میں, یعنی مجھے اپنی زبان سے بڑی محبت ہے, مجھے اردو اور اپنے کلچر ریت رواج کے ساتھ ہم بیٹھے ہیں آج بھی اسی کلچر کے ساتھ پروموٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ جو جنریشن ہے, پھر جو ہمارے اسکول کا جو سسٹم ہے, کہیں نہ کہیں آپ کو نہیں لگتا کہ آج کل کے بچوں کو الف بے تے جو ہم سکھا لیتے لیکن 1 2 3 4 5 6 7
وہ ہنسا تک نہیں آتا ہے. ایسے یہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ 1 2 3 بڑا آتا ہے. 1 2 3 آتا ہے, ٹھیک ہے. تو جو اس چیز کو کیسے پروموٹ کیا جا سکتا ہے, کیسے ان کو بچوں کو نئی جنریشن کو جوڑا جا سکتا ہے, اس میں ایجوکیشن جو ہے ہماری جو تعلیمی نظام ہے اس پر کتنا فوکس ان کو کرنا چاہیے کہ کم سے کم زبان سے تو نہ ہٹے. یہ جو ٹیڑھے منہ بناتے ہیں, بنائیں, زبانیں سیکھیں. میں 8 زبانیں بول لیتا ہوں, لیکن اس کے باوجود اپنی زبان کو ترجیح دینا ضروری ہے. آج کل مطلب کہ دیکھا جاتا ہے کہ کوئی بھی سیاستدان ہو یا کوئی ٹیچر ہو یا کوئی بھی ہو پروفیشنل مطلب کہ بندہ ہو, اس کا کیلیپر دیکھا جاتا ہے کہ اس کو کتنی انگلش اچھی آتی ہے, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ جو بدقسمتی سے اسکولوں کا معیار بھی اسی طرح سیٹ کیا جاتا ہے کہ مطلب کہ کون سے اسکول کے بچے جو ہے زیادہ اچھی انگلش بول سکتے ہیں. اب آپ دیکھتے ہیں, آپ بھی ٹریول کرتے ہیں باہر, آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی میں ریسنٹلی آذربائیجان بھی گیا. اب وہاں پہ ٹورزم ایک انتہائی پیک پہ ہے, بالکل ٹھیک ہے. لیکن آپ ایئرپورٹ سے نکلیں گے نا باہر, کسی کو انگلش آتی ہی نہیں ہے. مطلب وہ ہاؤ آر یو بھی نہیں بول سکتے بالکل بھی, وہ گوگل ٹرانسلیٹ کرتے ہیں. لیکن ہم نے سوچا کہ یہ ان لوگوں کو انگلش نہیں آتی. ہم لوگ سمجھتے ہیں پاکستان میں کہ اگر یہاں پہ ہر بندہ انگلش بولنے لگ جائے تو ہم لوگ کافی گرو کر جائیں گے. تو ان لوگوں کو انگلش آتی ہی نہیں ہے, یہ لوگ گرو کیسے کر رہے ہیں؟ ان ملکوں نے اپنی لینگویج کو اڈاپٹ کیا, ٹھیک ہے. چاہے آذربائیجان ہو جائے, ترکی ہو جائے, عرب کو آپ دیکھ لیں, وہ کوئی بھی نوٹیفیکیشن کریں گے یا کوئی بھی ان کا اپنا جو سا پبلک ڈاکومنٹ ہوگا, آفیشیل ڈاکومنٹ ہوگا, کوئی بھی عربک لینگویج کے بغیر نہیں ہوگا. بالکل نہیں ہوگا. تو اپنی لینگویج کو پروموٹ وہ ریاست خود کرتی ہے, گورنمنٹ خود کرتی ہے, اس کے بعد پھر امپلیمنٹیشن کرواتی ہے انسٹیٹیوشن سے, ٹھیک ہے. تو یہ ایک ریاست کا بھی کام ہے. جیسے ابھی مہوش نے بھی کہا کہ سپریم کورٹ نے کہا کہ اردو لینگویج کو آپ کریں, لیکن اس کا نوٹیفیکیشن بھی انگلش میں, انگریزی میں آ گیا. دیکھیے کتنا فوکس ہے. ڈاکٹر صاحب جی کچھ منٹس ہیں ہمارے پاس. ڈاکٹر صاحب ابھی تو یہ آزادی کا دن, یہ 14 اگست یہ ابھی شروع ہوا ہے, یہ تو دن پورا چلے گا, رات گئے تک یہ آزادی, یہ جشن ہم منائیں گے, خوشی ہم سیلیبریٹ کریں گے. اس دن کو منانا کیسے چاہیے ایکچولی میں؟ یہ ایک تو اب جو ایشوز ہیں اس پہ ہم بات کر رہے ہیں, یہ دن ہمیں یہ آزادی کیسے ملی اس پہ ہم نے ہسٹری پہ, تاریخ پہ ہم نے بات کی, کتنے لوگوں نے قربانیاں دی اس پہ ہم نے بات کی, لیکن بیسیکلی اس دن کو ہم کیسے منایا کریں, بتائیے. دیکھیں, جو زندہ قومیں ہوتی ہیں وہ اپنی اینیورسریز جب مناتی ہیں تو وہ ان کے لیے ایک خود احتسابی کا عمل ہوتا ہے کہ ہم نے کیا کھویا ہے, کیا پایا ہے, کیا سنگ میل ہم نے طے کیے ہیں, کیا باقی ہیں. وہ ایک پوری پلاننگ ہوتی ہے. تو آج ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے جو فاؤنڈنگ فادرز تھے, علامہ اقبال, قائد اعظم محمد علی جناح اور دیگر جو سربراہان مسلم لیگ تھے, قیادتیں, ان کا ویژن کیا تھا پاکستان کے حوالے سے؟ وہ ویژن تو کہیں راہ میں کھو گیا. وہ جو اس نے کہا تھا نا کہ منزل انہیں ملی جو شریک سفر نہ تھے. ہمارا تو قافلہ منزل پر آ کر لٹا. یعنی جیسے ہی ہم نے آزادی حاصل کی, جب ہم وہ جو گلی کے باہر تمام منظر بدل گیا تھا, جو سایہ کوئے یار اترا تو میں نے دیکھا, ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھ کو, میں ایک دریا کے پار اترا تو میں نے دیکھا. تو بات یہ ہے کہ وہ جو ہم خواب لے کر چلے تھے, وہ جو آئیڈیالزم ہمارے ہاں تھا, وہ تو منزل ملتے ہی ہمیں راہزنوں نے آ لیا. منزل انہیں ملی جو شریک سفر نہ تھے. یعنی اقبال کا ویژن کیا ویژن تھا کہ نہ تو مذہبی ملائیت جو ہے وہ اس قوم کی سربراہ بن سکتی ہے, اور نہ ہی سیکولر دانش جو مغرب کی کٹھالی میں تیار ہوئی ہے. یہ جو جینوئن اسلام ہے, جو قرآن کے اندر ہے, جو سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ہے, اس کو سامنے رکھ کر ان کا خیال یہ تھا کہ اسلام اپنی امپلس میں, اپنے ٹیمپرامنٹ میں ایک مکمل ڈیموکریٹک ریلیجن تھا. اس ریلیجن کے ساتھ مسئلہ کیا ہوا کہ جیسے ہی خلفائے راشدین کا دور ختم ہوا تو پھر جو تالے آزما آئے, ڈکٹیٹرز آئے, انہوں نے اپنی صرف ہیجمنی کو بڑھانے کے لیے بڑی بڑی کنکویسٹ کی, بڑی بڑی فتوحات حاصل کی,
اور المیہ یہ رہا کہ جو ڈیموکریٹک امپلس تھی وہ دب گئی اور ڈکٹیٹرشپ آ گئی سامنے. تو وہ کہتے ہیں کہ اسلام کے اوپر جو ڈکٹیٹرشپ کی ایک چھاپ لگی ہوئی ہے، عرب ڈکٹیٹرشپ، یعنی اسلام ری پگنائز ہو گیا. اسلام پگنزم کے خلاف آیا تھا، اور جب طالع آزماؤں نے اقتدار سنبھالا، اقتدار پر قبضہ کیا، تو پھر وہ جو پگان روایات تھیں وہ دوبارہ اسلام میں انٹر ہو گئیں. تو اقبال کا مدعا یہ تھا کہ ہم ہندوازم سے دشمنی نہیں رکھتے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک ریاست ایسی حاصل کرے جس ریاست میں ہم اسلام کو ایک ڈیموکریٹک ریلیجن کے طور پر اس کے جو سوشیو اکانومک اور مارل آئیڈیلز ہیں ان کو ٹرانسلیٹ کر سکیں اور دنیا کو دکھا سکیں کہ اسلام یہ ہے. اور اس سے ہندوستان کا کیا فائدہ ہوگا کہ آپ کے ڈیفنس کے لیے پاکستان ایک بہت بڑی، جو اوپر سے آتے ہیں لوگ سینٹرل ایشیا سے جو آتے رہے فاتح، تو پاکستان ایک سٹیل فریم بن جائے گا. یعنی اس کا بننا صرف اسلام کے مفاد میں بھی نہیں، بھارت کے بھی مفاد میں. ہم نے اس کو ہندو سینٹرک کر دیا. یعنی اس چیز نے آج بھی اگر ہم دیکھیں، آج کیونکہ میں نے سفید کپڑے کی بات کی اور اس کے حوالے سے بھی اور باتیں کی، یعنی اگر آپ دیکھیں 1 کروڑ ہندو جو بائی چوائس جن کے پاس آپشن تھا، جس میں سکھ تھے، ہندو تھے، وہ رہے اس ملک کے ساتھ کیونکہ ان کو قائد اعظم کے قول فعل پر یقین تھا. لیکن انفارچونیٹلی جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے اور جس طریقے سے ہمارے لوگ بھاگتے بھاگتے نکل رہے ہیں، یعنی گلدستہ کہیں نہ کہیں بکھر رہا ہے. عثمان آپ نوجوان ہیں، پیغام نوجوانوں کے حوالے سے. اچھا پیغام آ گیا، ٹھیک ہے. تو کیا کہیں گے خاص کر اس گلدستے کو برقرار رکھنے کے لیے آزادی کے موقع پہ؟ جیسا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ نوجوان اس وقت مطلب کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جب پاکستان آزاد ہوا اس وقت جو ہے نوجوانوں کا کیا رول تھا، اور سوشل میڈیا آنے سے پہلے تک نوجوانوں کا کیا رول تھا. سوشل میڈیا آنے سے پہلے نوجوانوں کی ایکٹیویٹیز کیا ہوتی تھی کہ وہ ہوتی تھی اس طرح کے طلباء تنظیمیں ہوتی تھیں، ان کے تھرو ایکٹیویٹیز ہوتی تھی. اس وقت نوجوانوں کا رول صرف اور صرف سوشل میڈیا کی حد تک رہ گیا ہوا ہے، جو کہ عملی جس چیز کو کہتے ہیں جامہ پہنانا، وہ عملی ایکٹیویٹیز اس میں نہیں ہے نوجوانوں کا رول. ابھی جسٹ ایک چیز کوئی وائرل ہوتی ہے، بس جو ہے سب نوجوان اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں اور ریالٹی پہ فوکس نہیں کرتے اتنا، کہ بس جتنا سوشل میڈیا پہ جو چیز چل رہی ہے، ٹویٹس چل رہی ہیں، جو بھی چیز وائرل ہو رہی ہے، جو نظر آ رہا ہے اسی کے پیچھے ہم لگ جاتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب، آپ کا پیغام آج کے اس آزادی کے موقع پہ ناظرین کو کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے، ہمارے ہاں ایک بہت بڑا مت ہے کہ ہم ایک، یعنی مت تو نہیں، حقیقت ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا ماضی بڑا عظیم الشان تھا، لیکن اس ماضی کی بازیافت کے لیے عملی جد و جہد کہیں بھی نہیں ہے. وہ جو غالب نے کہا نا کہ فلک سے ہم کو عیش رفتہ کا کیا کیا تقاضا ہے، متائے بردہ کو سمجھے ہوئے ہیں قرض رہزن پر. یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم بڑی عظیم متاع رکھتے تھے اور راہزن نے وہ لوٹ لی تھی، اب وہ راہزن خود لے کر آئے اور ہمیں واپس کر دے. یعنی یہ ہمارا قومی المیہ ہے کہ ہم یہ نہیں سمجھتے کہ یہ ایک ذاتی کسب سے آپ نے اس متاع کو ریسٹور کرنا ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ جی وہ رازن جو لے گیا تھا نا، وہ آ کے ہماری عظمت پلیٹ میں دے گا. لیکن یہ بڑی خوبصورت بات مہوش ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی، بڑی وزندار بات ہے اور سمجھنے والے سمجھ جائیں کہ بھیا یہ جو پلیٹ ہے نا، یہ ایسے نہیں دی جائے گی، چھیننی پڑتی ہے جس طرح ہمارے ماضی کے جو ہیروز کی ہم نے بات کی. بہرحال ڈاکٹر شفیع صاحب بہت شکریہ، عثمان بھٹی صاحب بہت شکریہ. ناظرین، ہم آپ سب کو جاتے جاتے میں یہی کہوں گا کہ بھائی صرف ایک پاکستان کی رسپانسبلٹی اپنائیں، اس ملک سے محبت کریں. ملک کے جہاں جہاں جس ادارے میں آپ اپنا رول ادا کر رہے ہیں، اسی ادارے میں رہ کر اسی حدود کو کراس نہ کریں، تبھی یہ ملک ترقی کرے گا. اور پاکستان ہے تو ہم ہیں. بہرحال مہوش بھی کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ یہ پاکستان ہماری پہچان ہے اور اس کی ترقی، اس کی کامیابی، اس کی خوشحالی ہم سب کی ذمہ داری ہے. تو آج کے دن آپ یہ عہد کریں کہ آپ جو سوال کرتے ہیں نا کہ اس ملک نے ہمیں کیا دیا، تو آپ خود سے آج سوال کریں کہ میں نے اس ملک کو کیا دیا. تو یہی سوال ہم آپ لوگوں کے لیے چھوڑے جا رہے ہیں اور اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اگین آپ تمام دیکھنے والوں کو جشن آزادی بہت بہت مبارک.